अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको हाँ कुरान समझें आसान तरीके से नमाज के ज़रिए सबक 8A में खुशामदीद। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी बड़ी तेज़ी के साथ हम लोग जो हैं वो अपनी हाफ जो कोर्स है उसकी तरफ गामज़न हैं। तो ज़ाहिर सी बात अब आप माशाल्लाह काफ़ी चीज़ें सीख चुके हैं और अब थोड़ा सा ज़्यादा आपसे एक्सपेक्ट किया जाएगा। आपका हौसला भी और आपकी यानी ज़्यादा टाइम स्पेंड करना इस कोर्स के लिए। तशहुद जो है वो इंशाअल्लाह जी आज इस कोर्स में इस सबक में इंशाअल्लाह ताला हम उसका मुताला करेंगे ताकि नमाज के जो आखिरी अरकान हैं चंद एक उनको भी हम देख लें। फिर ग्रामर का कुछ हिस्सा आएगा, इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। हाजा हाउला ज़ालिक उलाइक, ये आपने कुछ सुने होंगे कुछ नहीं भी होंगे, लेकिन आज हम इनको देखेंगे। फिर 13 नए अल्फाज इंशाअल्लाह आज हम सीखेंगे जो कुरान पाक में तकरीबन 1450 बार आए हैं। तो एक अच्छा बड़ा टारगेट है जी। इस सबक के इख्तिताम पर आप 93 अल्फाज सीख चुके होंगे टोटल, जो कि 27,500 बार से ज्यादा दफा कुरान पाक में आए हैं। तो माशाल्लाह हमारी जो बैटरी है वो काफी तेजी से ऊपर जा रही है। होमवर्क्स को आप माशाल्लाह करते रहते हैं, आपके रिवीजन डिस्कशन ग्रुप्स में भी काफ़ी एक्टिविटी रहती है। तो ये सारे होमवर्क्स किया करें जी, इस पे टाइम लगाया करें और अल्लाह ताला से दुआ किया करें, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। पॉकेट कार्ड को ज़रूर देखें ताकि आपकी जो वोकैबुलरी है उसमें इजाफा होता रहे। तशहुद हम लोग सब लोग अच्छी तरह वाकिफ हैं जी इसके साथ, और अच्छी तरह वाकिफ होने के साथ साथ नमाज का जो बड़ा हिस्सा है वो भी है ये। कोई नमाज इसके बगैर होती नहीं है और 2 दफ़ा भी पढ़ा जाता है एक ही नमाज में, जो 4 रकतें जब हम पढ़ते हैं। तो इसको देखते जी, पहले इसको तिलावत सुनते हैं और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इतने ही खूबसूरत अंदाज से हम भी इसको नमाज में इतनी ही खूबसूरत अंदाज से पढ़ा करें। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। अत्तहियातु यानी सभी कौली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं, और सभी बदनी इबादतें और सभी माली इबादतें। अब इनको जरा इंडिविजुअली देखते हैं इन अल्फाज को कि इसमें हमारे लिए क्या है। देखें, तहैया तहैया अक्सर आपने सुना होगा, एक लफ्ज़ होता है कि हम कहते हैं कि तहैयतुल मस्जिद, तहैयतुल वज़ू। तो ये बेसिकली तहैया ये होता है कि जब आप यानी ग्रीटिंग्स के अल्फाज में आप ले लें कि जब आप कहीं पे जाते हैं तो वहाँ पे पहुँच के या वहाँ पे जो पहला रिचुअल आप करते हैं कि उस जगह पर पहुँचकर या वो काम करके, तो वो ग्रीटिंग्स की के तौर पे जो आप एक रिचुअल करते हैं उसको तहैया कहते हैं। और इसकी ही जमा जो है वो वो तहैयात है। और यहाँ पर क्योंकि जो आप रिचुअल्स करते हैं वो आप अपनी जुबान से भी अदा करते हैं और उनसे बोलते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे देखें सभी कौली इबादतें जो है इसका एक मानी यानी जो जनरलाइज्ड वे में दिया जाता है कि इसके अंदर हर तरह की जो जुबान से अदा की गई अच्छी बातें हैं वो सभी इसी में आ जाती है। तो हम ये कहते हैं कि या अल्लाह कि जो भी हम जुबान से अच्छी बातें निकालते हैं वो सभी की सभी जो है वो या अल्लाह तेरे लिए हैं। हमारी नमाज के अंदर जो हम पढ़ते हैं, जिक्र और अस्कार करते हैं, तलावत करते हैं, तबलीग का काम करते हैं, एक दूसरे को अच्छी बातें नसीहत
किसी को सही रास्ते पे डालने का, अच्छा मशवरा, ये सब जो है ये हम अल्लाह की खातिर करते हैं। हम किसी पे कोई एहसान नहीं करते। या अल्लाह, अगर हमने किसी के साथ भलाई की है या हम किसी को रास्ता दिखाया है तो उस पे एहसान कोई नहीं है, या अल्लाह तेरी खातिर है। तो ये एहसास दिल में रख के अत्तहियातु पढ़ा करें जब आप तशहुद में, नमाज में बैठते हैं। तो जैसे अल्हम्दुलिल्लाह है, इसी तरह अत्तहियातु लिल्लाह है। लिल्लाह आपको पता है कि अल्लाह के लिए है। तो जैसे अल्हम्द कि सारी, अल की वजह से सारी तारीफें और शुक्र जो है वो अल्लाह के लिए है, इसी तरह जब या हम कहते हैं कि अत्तहियातु लिल्लाही, तो सभी कौली इबादतें वो अल्लाह के लिए हैं। जो भी हम अच्छे अल्फाज मुंह से निकालते हैं अपने रब की वजह से। और जाहिर सी बात है कि इंसान जो है वो अपने इस जुबान को जो कंट्रोल करता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर यानी इंसान अपने नफ्स और अपनी जुबान की गारंटी दे दे तो मैं उसको जन्नत की बिशारत दे देता हूँ। ये मफहूम है आप सल्लम की हदीस। तो ये जुबान जो है ना, ये हम अल्लाह के खौफ से ही इससे अच्छी बातें निकालते हैं, तो वो अल्लाह के लिए है। वस्सलावतु, सलात जमा है सलावात। और नमाज क्योंकि हम करते हैं, नमाज में फिजिकली हम इन्वॉल्व भी होते हैं, कौली भी होते हैं। तो इसी तरह इसके अंदर अहले इल्म ये कहते हैं कि सभी की सभी बदनी बातें जो हैं, कि जब हम अस्सलावात कहते हैं तो वो अल की वजह से सभी की सभी जो हमारी बदनी बातें हैं वो इस कैटेगरी में फॉल कर जाती हैं। तो अब हम क्या कह रहे हैं, या अल्लाह सारी की सारी कौली बातें जो हम मुंह से अदा करते हैं, या अल्लाह सारी की सारी बदनी बातें जिसमें हमारी जिस्म भी शामिल होता है, हमारा दिमाग भी शामिल होता है, या अल्लाह वो भी तेरे लिए है। सभी बदनी बातें जिसमें नमाज, ज़कात, हज, तरबियत करना, सारी चीजें जो है वो इसमें आ जाती हैं। अच्छा, ये तय्यबात, तय्यबात, तय्यबा आपको पता है हमारे यहाँ तो नाम भी होता है पाकीज़ा, साफ। और यहाँ पे जो तय्यबात है, इसमें मानी में आप देख रहे हैं कि सभी माली इबादतें। क्योंकि आपको पता है कि इंसान जो सदकात देता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला सिर्फ जो है पाकीज़ा चीज एक्सेप्ट करते हैं सदके में, जो इंसान अल्लाह की राह में देता है। तो वो पाकीज़ा चीज होगी तो एक्सेप्ट होगी। तो इसीलिए वो तय्यबा से उसकी जमा तय्यबात, और वत तय्यबात अल लग गया इसके साथ भी। तो जितनी भी या अल्लाह हमारे सदकात हैं, हम कोई सदका जारिया करते हैं, किसी की तालीम करते हैं, किसी की शादी करवाते हैं, किसी का हेल्प करते हैं, गरीब को पैसा, या अल्लाह सब करेगी, उनके ऊपर हमारा कोई एहसान नहीं। तो जब नेकी करें, चाहे कौली करें, चाहे फेली करें, चाहे माली करें, यही तीन कैटेगरीज बनती है ना, यानी कौली, फेली और माली। तो अल्लाह के लिए करें, किसी के ऊपर कोई एहसान मत जतलाएं कभी भी। तो दूसरा तर्जुमा अभी कि सारे ताजीमी कलमे, सारी बातें, सारी पाकीज़गियां या अल्लाह तेरे लिए हैं, सब के सब। और जो हम इख्तियार करते हैं इनमें से या अल्लाह वो भी तेरी ही लिए है। असबाक हमें इस आयत से, इसके शुरू से जो मिलते हैं वो हमें यही है कि नमाज, जिक्र, तलावत, दावत, तबलीग, अच्छी बात करना, नसीहत करना, रास्ता मशवरा किसी को देना, सभी की सभी बदनी इबादत जो हैं वो इसमें नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये सब कुछ आ जाता है। ये सब अल्लाह के लिए है। और जो भी हम सदकात, खैरात वगैरह करते हैं वो भी अल्लाह ताला के लिए है। तो ये हमें गिरा बांध देनी चाहिए अपने दिलो दिमाग में, कि कभी भी इंसान के अंदर ये चीज़ नहीं आनी चाहिए कि यार मैंने तो देखो इसकी इतनी हेल्प की तो इसने आगे से मुझे ऐसे कह दिया। देखिए, उसने जो रवैया किया वो उसके लिए है, लेकिन आपने जो रवैया किया है वो आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए किया है उसके साथ। तो उसको आप इसी तरह अपने जहन में रखें। अपनी, वो होता है ना कि अपनी नेकी को अपने हाथ से बर्बाद नहीं करना चाहिए इंसान को कभी भी। एक बड़ी प्यारी हदीस है जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, बुखारी में
बुखारी मुस्लिम में मुतफक्कुन अलैह है। 70 नाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 70,000 ऐसे आदमी होंगे जो जन्नत में बगैर हिसाब व किताब के दाखिल होंगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, ये वो लोग होंगे जो ना खुद झाड़ फूंक करते हैं और ना किसी और से कराते हैं और ना बदशगुनी लेते हैं और सिर्फ अपने रब पर भरोसा करते हैं। यानी इतना पक्का रब ताला की जात पे भरोसा कि किसी तरह के कोई तावीज़ गंडे नहीं होने चाहिए, किसी तरह की झाड़ फूंक नहीं होनी चाहिए। यह अरबों में जहालत के दौर में बहुत ज्यादा था जी। तो वो तो बल्कि वो जो कुरैश वाले थे वो तो नबी के सल्लम के पास भी एक बंदा ले आए कि लगता है कि आप जैसी बातें करते हैं तो कोई जिन विन का साया हो गया है, तो ये झाड़ फूंक कर देगा आपकी। तो फिर वो बंदा खुद ही मुसलमान होके गया वहां से। इसी तरह बदशगुनी, बिल्ली गुजर गई सीढ़ी के नीचे से, काली बिल्ली फलां ये हो गया, ये बदशगुनियां और इस तरह की चीजें मुसलमान नहीं देता। तो अगर कोई अपने आप को इन 70,000 लोगों में कोशिश करना चाहता है दाखिल होने की, तो फिर ये सब कुछ उसको ज़हन में रखना पड़ेगा कि सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा है, किसी पे भरोसा नहीं है। इसीलिए होता है ना कि आज हमारे मुल्क में जब तक आपने हलाल काम भी नहीं होता जब तक पैसे ना दें। तो अब इसका मतलब कि भरोसा उस रिश्वत पे चला गया। तो अल्लाह की ज़ात पे भरोसा होना चाहिए कि यार देखो, अल्लाह करने वाले हैं, ये तो करने वाला नहीं है। अल्लाह चाहेंगे तो हो जाएगा। अल्लाह के तो उंगलियों में दिल है इंसानों के, वो घुमाता है फिरता है उन्हें। अच्छा, ये बात जब हुई तो हजरत अकाशा बिन मोहसन रजी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो खड़े हो गए। फौरन उन्होंने बोला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए दुआ फरमाए कि अल्लाह मुझे इनमें से कर दे, यानी इन्हीं 70,000 लोगों में से जो बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इनमें से हो। चलो, उनका तो काम बन गया। फिर एक और देखा देखी एक और सहाबी उठ खड़े हुए और उन्होंने कहा कि मैं भी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए भी दुआ फरमाएं, अल्लाह मुझे भी इनमें से कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आकाशा इसमें तुमसे सबकत ले गया। तो ये वो रेस है जी, ये वो काम है जिसके अंदर हमें एक दूसरे के साथ मुकाबला भी करना जायज है और एक दूसरे के साथ हमें ये देखना चाहिए कि नेकियों में कौन आगे निकलता है। जैसे हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक सिलसिला था। इसी तरह जैसे ये दो सहाबियों का सिलसिला आपने सुना, तो ये जब हम बात करते हैं किसी भी नेकी की, तो वो हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम भी सबकत ले जाएं। ऐसा ना हो कि टाइम गुजर जाए, सबकत कोई और ले जाए और हम सोचते रह जाएं या देखते रह जाएं। इस हदीस से हम ये बात सीख सकते हैं कि हमको अच्छी बात सुनते ही जल्द ही दुआ करनी चाहिए, अल्लाह हमें इसको करने की तौफीक अता फरमाए। कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता मेरा ख्याल से एक इंसान का कि जिस पूरे 24 घंटे में उसने कोई अच्छी खबर ही ना सुनी। अल्लाह ना करे कि ऐसा टाइम आए किसी पर भी। तो जैसी को अच्छी खबर सुने, अच्छी बात सुने, अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह मुझे भी नेकियां करने की तौफीक अता फरमा, वरना कोई और सबकत ले जाएगा। तो इसलिए नेकियों में बढ़े, नेकियों में एक दूसरे से बढ़े, चाहे वो तीनों कैटेगरीज जो भी हमने कही, चाहे वो कौली हो, चाहे वो फेली हो, चाहे वो माली हो। तो अपना एहतसाब करें, प्लान बनाएं। जैसे एहतसाब करेंगे तो प्लान जरूरी हो जाएगा बनाना, खुद ही बनना शुरू हो जाएगा। अत्तहियात के शुरू में 3 इबादतों का जिक्र हुआ, तो मुझे ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह मुझे इन तीनों में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमा। 3 कौन कौन सी? कौली, फेली इबादत और बदनी माली। तो या अल्लाह पाक ये जो है हमें इनमें सबकत ले जाने की तौफीक अता फरमा कि मैं अच्छी बात करूं, मैं अपने जिस्म को भी इस्तेमाल करूं, जो नमाज पढ़ूं, हज करूं, उसके बाद मैं और अच्छे काम करूं अल्लाह की राह में, और उसके बाद मैं अपना पैसा खर्च करूं जो अल्लाह ने मुझे दे रखा है अल्लाह की राह में। फिर एहतसाब कीजिए और फिर देखें कि हम किधर हैं, कि हम अपनी जो जुबान का क्या हाल है, क्या इसमें से लघु बातें निकलती रहती हैं हर वक्त, क्या इसमें से यानी जो अल्लाह ताला ने कुव्वतें हमें दी हैं, बहुत सारी कुव्वतें हैं और सबसे टॉप पे ये दिमाग है, इसको कहाँ सर्फ कर रहे हैं हम,
पैसा जो अल्लाह ने दिया है उसका क्या कर रहे हैं? सारी पार्टियां कर लेते हैं या शादियों पे खर्च कर देते हैं या अल्लाह की राह में भी खर्च करते हैं। तो प्लान बनाइए कि इनको अच्छे तरीके से ये तीनों चीजों को, कौली, फेली, माली जो तरीक़ेकार हैं इबादत के, अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम इसको सही तरीके से इस्तेमाल करें। लेकिन प्लान हमें बनाना है, कोशिश हमने करनी है, फिर अल्लाह ताला खुद ही हाथ पकड़ते हैं। ये बात दूसरों को भी सिखाएं, ये याद रखें। ये जो अल्लिम है ना, वह उक्तुब, तो अल्लिम लिखें भी, प्रैक्टिस करें, दूसरों को सिखाएं, इससे आपका खुद नॉलेज बढ़ेगा। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, सलाम हो आप पर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जी, ये जो अत्तहियात है ना, बड़ी ही एक कंप्लीट किस्म की दुआ है और बड़ी जबरदस्त है। अब देखिए यहाँ पे सलाम बेसिकली क्या है, सलामती होती है, हम सलामती की दुआ करते हैं, और इससे पहले भी अल है। अल जब लगा देते हैं, फिर उसके अंदर जैसे अल्हम्द के अंदर सारी तारीफें, सारे शुक्र आ गए, इसी तरह अस्सलाम में सारी किस्म की सलामतियां आ गई। ठीक है, अस्सलामु अलैका यानी हर तरह की सलामती हो, अलैका अलैका यानी आप पर, ये हम बात करते हैं। तो हम क्या यहाँ कह रहे हैं कि हर नापसंदीदा चीज से और बात से अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज रखे। ये बेसिकली दुआ है। पहले दुआ का हमने अल्लाह ताला की तारीफ की, और अब फिर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ कर रहे हैं, और हर नमाज में करते हैं और हर करोड़ों मुसलमान करते हैं। अला और का, अलई का, ये हमें फौरन याद आ जाएगा, अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना, ये हम कर चुके, अच्छी प्रैक्टिस की है। तो अला प्लस का आपको पता है कि सामने की तरफ इशारा है। तो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, तो हम जो है वो सलाम भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो ये गैबाना हमारा सलाम है, अल्लाह के फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाते हैं, और अल्लाह के फरिश्तों के थ्रू ही उनका जवाब जो है वो दिया जाता है। ये यानी अल्लाह बेहतर जानते हैं कि इसकी जो प्रॉपर एग्जीक्यूशन है वो क्या है। तो अल्लाह, अल्लाह और का, तो अलई का ये हम जानते हैं इसको। अल्लाह का मतलब फिर एक दफा याद कर लें, पर है, और का बताया आपको कि तुम या आप। अय्युहन नबीयु, अच्छा ये यहाँ पे देखिएगा कि या अय्युहा, या अय्युहा, इन सब के मतलब जो है ना वो ए बनते हैं। ए, जैसे उर्दू में हम ए कहते हैं ना कि ए नबी, तो या कहेंगे तो फिर भी हम ये कहेंगे, ए ही कहेंगे, अय्युहा या अय्युहा, ये एक्सप्रेशन का तरीका है, और खूबसूरती जुमले में आ जाती है इन अल्फाज को मुख्तलिफ जगहों पे रखने से। नबीयू, नबीयू, नबी हमें पता है कि नबी वाहिद है और मुज़क्कर है, और जमा इसकी नबीयून है। जब नबीयून हम देखते हैं तो वाव नून लगा हुआ है, तो हमें फौरन याद आ जाएगा, अच्छा ये तो जमा सालिम है, जो हम पहले पढ़ चुके। जमा सालिम जिसमें पूरे का पूरा वर्ड होता है, जैसे नबीयून में पूरा नबी का वर्ड इसमें आगे वाव नून लग गया तो नबीयून बन गया। और दूसरा आगे जो है वो अंबिया है, ये एक डिफरेंट तरह की जमा होती है, उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे नबीयून का एक नाम है, उसको हम जमा सालिम कहते हैं, तो अंबिया वाली जो जमा है इसका भी एक नाम है, इसको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह फ्यूचर में, लेकिन इसका नाम, इसको जमा मुकस्सर कहते हैं। तो वरहमतुल्लाहि, व रहमतुल्लाह, वाह पता है आपको, हम कई दफा पढ़ चुके, वाह, और रहमत उर्दू में भी हम कहते हैं। अल्लाह, अल्लाह का नाम है, और अल्लाह की रहमत हो, अल्लाह की रहमत हो। अब आप देखिए ये दुआ क्या है। नंबर वन हम क्या कह रहे हैं कि सलामती हो आप पर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की रहमत हो आप पर। दूसरी चीज, ठीक है,
کہ अल्लाह की रहमत हो आप पर। अच्छा, ये रहमा आपको पता है उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, इसके बारे में हम डिटेल में पहले भी बात कर चुके हैं। अर्रहमान रहीम शुरू में बिल्कुल व बरकातुहू, यहाँ पे आपको पता है हु लगा हुआ है, वो हु वाली जमीन। वरहमतुल्लाह व बरकातुहू। अच्छा, ये जो व बरकातुहू अगर स्प्लिट कर लें हम, तो ये तीन अल्फाज बन जाएंगे। एक वा हर्फ है, बरक़ात है, इसम है, और हु की ज़मीर है। आपको पता है ये भी प्रोनाउन होता है, इसमी होता है। वो बरकातुहू, और बरकतें हो हु उसकी। तो तीन चीजें अल्लाह ताला के लिए भी हमने तीन चीजों की बातें की थी, और यहाँ पे नबी वसल्लम के लिए भी तीन चीजों की हमने बात की है। अब जितना हमने पाठ सीखा है, इसके लिए इसको तसव्वुर और एहसास के साथ अल्लाह ताला से दुआ करें कि या अल्लाह हमें इसका आदी बना दे, इसकी समझ बूझ हमें ऐसे दे दे कि हम यानी इसके ऊपर जितना गौर फिक्र करें उतना अमल भी करें, और इसका एहसास अपना एहतसाब करें, प्लान बनाएं, तबलीग करें। इससे हमें सबक क्या मिलता है जी? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। ये ऊपर की तीन इबादतों को जिसने बेहतरीन तौर पर अंजाम दिया और जिसने हमको सिखाया कि उनको कैसे किया जाए, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बताया कि हमारी जो कौली इबादतें हैं, हमारी जो फेली इबादतें हैं, हमारी जो माली इबादतें हैं, ये कैसे होनी चाहिए और करके दिखाएं। तो हम कह रहे हैं या अल्लाह ये उनने हमें सिखाई है, तो आप उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन पर सलामती भेजिए, उन पर रहम कीजिए, उनको बरकतें अता फरमाइए। तो ये हम आप वसल्लम के लिए दुआ कर रहे हैं। सलाम हो यानी हर तरह की सलामती, अल्लाह ताला हर चीज से महफूज रखे। रहमत अल्लाह का एहसान और फजल, अल्लाह का आप मोहब्बत के साथ खूब ख्याल रखिए, यानी अल्लाह आपका मोहब्बत के साथ खूब ख्याल रखे। जो कि नबी सल्लम को हम अल्लाह का महबूब कहते हैं, तो अल्लाह तो उनका ख्याल रखते हैं, लेकिन हम अपना एक फर्ज पूरा करते हैं कि हम नबी सल्लम के लिए दुआ करके अपने लिए बेसिकली नेकियां इकट्ठी कर रहे हैं। अगर हम कहें तो उनको तो हमारी दुआओं की जरूरत नहीं होगी, हमें ही उनको दुआओं भेजने से, उनको दरूद उन पे भेजने से, उन पर सलाम भेजने से जो सवाब मिलता है, हमें उसकी जरूरत है। तो बरकतें हो, हर एहसान, फजल, खैर और भलाई में ज्यादती होती रहे। ये है जी यहाँ तक की जो दुआ है, इसके अंदर जो हमें सबक मिलते हैं। आपस में हम जो सलाम करते हैं अस्सलामु अलैकुम, उसमें भी देखें अल लगा हुआ है। हम भी यही कहते हैं कि सारी सलामतियां अल्लाह ताला आपको दें, यानी वो दीन में, ईमान में, सेहत, माल, यानी एवरीथिंग। कितना कम्प्रिहेंसिव देखें कि वो है। ये जो हम एक कन्वर्सेशन करते हैं कि अस्सलामु अलैकुम, कम्प्रिहेंसिव, किस हर तरह की सलामती हो जाए आप पे, उसमें माल, बीवी, बच्चे, औलाद, दुनिया, आखिरत, बिजनेस, हर चीज आ। और उसके बरक्स हम जब मॉडर्न हो जाते हैं तो हम हेलो, हाय और गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग भी बोलते हैं। उससे ये बहुत बेहतर है, यानी कोई मुकाबला ही नहीं है ना कि आप किसी को अस्सलाम वालेकुम कहें और हेलो हाय कहें। हेलो हाय तो यानी कोई। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसको तसव्वुर के साथ पढ़ें, अपने दिल में एक दफा इसको जरूर पढ़ें जी, मेरे साथ पढ़ें इसको। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम हो आप पर ए नबी, और अल्लाह की रहमत हो और बरकतें हो उसकी आप पर। लोगों को समझाएं, सिखाएं, क्योंकि ये एक अत्ताहियात अगर अच्छे तरीके से किसी ने सीख ली, समझ ली और इसका एहसास
نماز کے دوران اس کے دل میں وہ اتر آیا تو وہ خشوع نماز میں پیدا ہوگا کہ وہ نماز ایلیویٹ ہو جائے گی. وہ کتنی ایلیویٹ ہوگی وہ اتنے ہی خشوع کے مطابق ہوگی جو آپ کے دل میں. پھر اللہ تعالیٰ بہت ساری آسانیاں بہت سارے پردے کھول دیتے ہیں انسان کے. اگلا حصہ ہے جی السلام علینا. پہلے ہم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کی, پھر ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ سے دعا کی, اور پھر ہم اب سلامتی کی دعا مانگ رہے ہیں اپنے لیے. السلام علینا, سلام ہو ہم پر, یعنی یا اللہ ہمیں بھی سلامتی والوں میں رکھیے. وعلی, اور اوپر, عباد اللہ, اللہ کے بندوں پر. عبداللہ عباد, تو عباد اللہ, وعلی عباد اللہ الصالحین, اللہ کے بندوں کے اور جو نیک ہیں. تو یہاں پہ بیسیکلی جتنے صالحین ہیں, یہاں صالحین سے آپ کو یاد آ رہا ہوگا وہ جو شروع میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ کون لوگ ہیں جن کا راستہ ہم مانگتے ہیں. وہ انبیاء رسول ہیں, وہ صدیقین ہیں, وہ شہداء ہیں, وہ صالحین ہیں. یہ صالحین یہاں پہ آگے, اور ہر نماز میں دیکھیں ان صالحین کے اوپر سلامتی ہو رہی ہے, اور کروڑوں لوگ کر رہے ہیں. بہت بڑی بات ہے, ہر قسم کی سلامتی. اچھا, السلام, ہر قسم کی سلامتی. علینا, وہ پھر اللہ اور نا, وہی ٹیبل علیہ والا, علیہ, علیہم, علیکہ, علیہ, علیکم, علینا, اللہ اور نا, ہم پر. السلام علینا, ہم پر. اب اس ہم پر میں سارے ہو جائیں گے. اس ہم پر پہ ایک میرا اپنا وجود, میرے فرشتے, میرے ابا و اجداد, مسلمان, صالحین, جتنے بھی جو آپ تصور کرتے ہیں, انسان یہی چاہتا ہے کہ اس کے سارے چاہنے والوں پہ سلامتی ہو. علینا, ہم پر آ گیا. وعلی, اور اوپر. آپ کو پتا ہے کہ اللہ آپ نے پڑھا ہوا ہے, اللہ کا مطلب اوپر, اور اوپر عباد اللہ. اچھا, عباد اللہ کہاں سے آیا ہے؟ ٹھیک ہے, عباد اللہ آیا ہے جی عبد اللہ. اگر آپ دیکھیں تو عبد اللہ کیا ہوتا ہے؟ بندہ, غلام اللہ کا بندہ, عبد اللہ. اور عباد اللہ, اللہ کے بندے, جمع ہو جائے گا عباد, عبد سے عباد. اور یہ انشاءاللہ آپ کو یہ عباد اللہ ہی کیوں آیا ہے یہ آپ کو آگے پتہ چل جائے گا. ابھی ہم حروف جر وغیرہ پڑھ رہے ہیں کچھ, اس آگے آپ کو اندازہ ہو جائے گا, پتہ چل جائے گا کہ یہ عباد اللہ ہے تو یہ عباد اللہ کیوں ہو گیا ہے. لیکن یہ ایک پوائنٹ کے لیے میں نے آپ کو ذہن میں رکھ دیا ہے کہ ایسا بھی قرآن پاک میں ہے, لیکن وجوہات آپ کو جیسے جیسے کورس آگے چلتے جائیں گے آپ سمجھتے جائیں گے. اب صالحون کی جمع آپ کو پتا ہے کہ صالحون ہے, اور اگر صالحن ہو, صالحین ہو, تو آپ کو پتا ہے صالحین ہے. یہ ہم پڑھ چکے, اچھی پریکٹس کر چکے, اس لیے میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی پرابلم ہمیں ہوگی نہیں انشاءاللہ تعالی. اس میں اسباق کیا ہیں جی کہ اللہ کا انعام کن پر ہے؟ انبیاء, صدیقین, شہداء, صالحین پر. تو یہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام, پھر ہم پر, اور پھر صالحین کا ذکر ہے. تو بہت ہی زبردست بات ہے جی کہ یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صالحین کے لیے دعا جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ ضرور قبول کریں گے. اور دعا میں ہم اپنے آپ کو بھی شامل کرتے ہیں, اور یہ دعا کوئی میں نے آپ نے تو لکھی نہیں ہے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہے کہ یہ والی جو دعا ہے, یہ جو حصہ ہے, یہ آپ ضرور پڑھا کریں. تو اس لیے یہ جو اپنے اوپر ہے علینا, یہ ہم درمیان میں ہے, اور پہلے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کرتے ہیں, اینڈ پہ ہم پھر صالحین کی, اور درمیان میں ہم اپنی, کہ اگلا پچھلا تو مقبول ہے ہی ہے. یا اللہ پاک ہمیں بھی کر, ہمیں بھی بخش دے, ہمیں بھی صالحین میں سے کر, ہمیں بھی سلامتی دے. ابھی دیکھیے کہ اللہ کی رحمت اس کو ملتی ہے جو عملاً اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے. خالی بیٹھ کے اللہ اللہ کرے گا اور کرے گا کچھ نہیں پریکٹیکلی, تو پھر پرابلم ہے.
اور یہ صالحین کو اگر آپ جتنے بھی صالحین ہیں دیکھیں تو ان میں آپ کو وہی چیزیں ملیں گی کہ ایمان بھی ہے اور عمل صالح بھی ہے، یہ دونوں چیزیں ہیں ساتھ میں، تو تبھی صالحین بنیں گے۔ اور اس میں اگر خالی اچھے اعمال ہیں اپیرنٹلی جو نظر آتے ہیں اور ایمان نہیں ہے تو تب بھی صالحین نہیں ہے، اور اگر یعنی ایمان تو ہے لیکن کمزور لیول کا ایمان ہے جو کہ عمل پر لے کے نہیں جاتا تو پھر بھی صالحین نہیں ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ کتنے نان مسلم یہودو نصارہ ہیں کتنی چیریٹیز کرتے ہیں، اپیرنٹلی تو اچھا کام ہے نا، لیکن وہ کسی کھاتے میں آئے گا نہیں قیامت والے دن، اس کا بدلہ یہیں پہ انہیں دنیا میں دے کے فارغ کر دیا جائے۔ اچھا، اس میں پھر کیا ہے کہ ہمارے لیے پیغام ہے کہ ہم دعا کے ساتھ ساتھ نیک عمل بھی کریں، اور اس میں ایک چیز ذہن میں رکھیں گے کہ صالحین سے ایک اور چیز بڑی انٹرسٹنگ یہ نکلتی ہے کہ ہم دعا سب صالحین کے لیے کرتے ہیں، ہم آپس میں بھی ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کیجیے، تو آپ کو کہتے ہیں لوگ تو آپ کہیں گے کہ میں تو نماز پڑھتا ہوں، سب کے لیے دعا تو دعا ہی ہے، سب کے لیے دعا کرتے ہیں، یا ان کو یہ تعلیم دیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے میرے ساتھ کروڑوں اور مسلمان بھی دعا کریں تو آپ صالح بن جائیں۔ اگر آپ صالح بن جائیں گے تو صبح شام آپ پہ دعائیں ہو رہی ہوں گی، صبح شام سلامتی آ رہی ہوگی۔ تو روزانہ کروڑوں لوگ ہیں جی نماز یہ پڑھتے ہیں، اور ہمیں صالح بننے کی کوشش کرنی ہے، اس سے ہم فائدہ اٹھائیں کہ صالح بن جائیں، اور کم از کم تو یعنی 5 نمازوں میں کتنی 32 جو ہماری رکعت بنتی ہیں اس کے اندر کم از کم جو 8-10 دفعہ تقریباً ہم لوگ تشہد میں بیٹھتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں، تو اتنے کروڑوں لوگوں کو ملٹی پلائی بائی 10 کریں اور وہ دیکھیں کتنی دعائیں بنتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے جی، اور یہی دوسروں کو بھی سمجھائیں۔ چاہتے ہیں کہ نیک لوگوں کی دعائیں آپ کو لگیں یا ملتی رہیں تو خود بھی نیک ہو جائیں، صالح بن جائیں تو انشاءاللہ دعائیں آپ کے لیے۔ اشہدو، اشہدو ہم پہلے بھی پڑھ چکے، اشہدو یعنی میں گواہی دیتا ہوں، اذان والے اس میں اشہدو اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، تو گواہی دیتا ہوں میں یعنی انڈوس کرتا ہوں اپنے یہ بات کہ اللہ کے علاوہ جو ہے کوئی معبود ہے ہی نہیں ہے۔ تو اپنے علم اور یقین کی بنیاد پر جو بات انسان کہتا ہے وہ شہادت دینا ہوتا ہے، اور اس میں ظاہر سی بات ہے کہ اس شہادت کے ساتھ انسان کا جو عمل ہے خالی کہنا نہیں، عملاً اس کو ظاہر کرنا ہے کہ میرا عمل کیا بتا رہا ہے، میں خالی یعنی لا الہ الا اللہ کہتا رہتا ہوں، کیا میرا عمل بھی یہ ظاہر کراتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کہتا ہوں اور پھر کام کرانے کے لیے لوگوں کی منتیں کرتا ہوں، لا الہ الا اللہ کہتا ہوں اور کام کرانے کے لیے جو ہے وہ رشوتیں دیتا ہوں، یعنی یہ میرا عمل خود بتائے گا کہ میں یہ خالی لپ سروس ہے یا میرے دل سے بات نکل رہی ہے۔ ان ہم پڑھ چکے کہ ہے لا الہ نہیں، لا کو بھی ہم نے دیکھا تھا کہ لا کا مطلب نہیں، ماں کا مطلب بھی نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور بلکہ ایک ہمارے کوئی ساتھی تھے انہوں نے سوال بھی کیا تھا اس گروپ میں یا دوسرے میں تھے کہ لا اور ماں میں کیا فرق ہے، تو وہ آگے جا کے آپ کو سمجھ بھی آ جائے گا کہ لا جو ہے وہ فیوچر کے لیے استعمال ہوگا، ماں ماضی کے لیے استعمال ہوگا، اسی طرح جو ہے وہ ہم لم اور لن بھی پڑھیں گے۔ لم یعنی جیسے عربی میں ہم کہتے ہیں کہ ڈیڈ ناٹ، نہیں، لم ڈیڈ ناٹ، ہی ڈیڈ ناٹ ڈو اٹ، اور لن جب کہیں گے تو فیوچر آ جائے گا ول ناٹ ڈو اٹ، ول ناٹ ڈو اٹ، تو یہ اس میں فرق ہے، یہ تھوڑی سی پریکٹس جیسی آپ لوگ کرتے رہیں گے تو آپ کو یہ سارے ڈفرینسز سمجھ میں آ جائیں گے، اور جب یہ ڈفرینسز سمجھ میں آئیں گے تو یقین کریں کہ آپ کو پھر جب قرآن آپ پڑھے ہوں گے تو اس کے اندر جب یہ فرق آپ کر پائیں گے تو آپ کو بڑا اچھا لگے گا یہ تو کتنا خوبصورت کلام ہے، اور اللہ نے کتنا کرم کیا ہے کہ اب یہ ہمیں سمجھ میں آنے لگا ہے اس کا اصل مطلب۔
तर्जुमा देखिए इसका कभी भी वो हक अदा ही नहीं कर सकता, तो इसलिए इसको जो आप कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं कि उसको अरबी में सीखने की कोशिश कर रहे हैं। ला इलाहा, इलाह आपको पता है आलिहातुन इसकी जमा होती है, इलाह की माबूद। इल्लल्लाह, इल्ला भी हम कर चुके, सवाए इल्ला, इल्लल्लाह सवाए अल्लाह के। तो माशाल्लाह जी बड़ी आसान चीजें हैं, कोई मुश्किल नहीं है। इंसान को नेकी करने में जल्दी करनी चाहिए जी। और इस तरह की एग्जाम्पल एक पहले भी गुजर चुकी है, एक और एक बूढ़ा शख्स था जी, और वो बीमार था, तो डॉक्टर ने उसके बेटे से कहा कि बाप के सामने जाकर कलमा पढ़ने के लिए की कोशिश करो। वो अरबी में उसने अपने बाप से कहा कि अब्बा जी ला इलाहा पढ़ें। तो बाप ने उसको जवाब दिया, देखो मैं पढ़ना तो चाहता हूँ लेकिन आ नहीं रहा जुबान पर। अस्तगफिरुल्लाह। यानी ये हाल हो जाता है कि जब मौत करीब आ जाती है, इसीलिए कहा है ना कि तौबा आपकी कबूल होगी मौत से पहले पहले। अगर वो आखिरी टाइम आ गया है और लम्हात आ गए हैं, और एक स्प्लिट सेकंड टाइम जरूर ऐसा आता है कि जब इंसान का पर्दा हटता है और अभी जान का कुछ लम्हे बाकी होते हैं और उसको नजर आ जाता है कि अच्छा ये तो अब अगली कहानी स्टार्ट होगी, लेकिन उसके बाद फिर वो कुछ कह नहीं सकता। जब वो, आपने देखा होगा कि मरते लोग वन साइडेड उनका सांस यानी एक ही तरफ शुरू हो जाता है, बस वो जो आखिरी हिचकियां होती हैं। तो अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, और इंसान को चाहिए कि वो अपनी मौत को याद रखे और नेकियों की तरफ लपके। और ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है, इसको इसको अपना अपनी जुबान का एक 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 जिक्र जो है ये बना ले। लघु बातें फजूलियात कहने से, अकेला बैठा हो, सफर कर रहा हो, अल्लाह के जिक्र में इस जुबान को तर रखे। तो अब आप देखेंगे कि हम सब की कोई ना कोई जो जो नमाज है वो आखिरी नमाज होगी जिंदगी में। और इसका तो यानी एक नमाज पीछे होगी, एक आगे होगी। तो जब हम अत्तहियात पढ़ते हैं, उससे पहले अजान में भी ला इलाहा इल्लल्लाह सुनते हैं, अत्तहियात में भी हम पढ़ते हैं, और मुख्तलिफ यानी जो हमारे अस्कार हैं वो भी अगर हम जारी रखें तो ये काफ़ी हो जाएगा इंसान के लिए, अगर वो इस एहसास के साथ हो। तो आखिरी जो अल्फाज उसके फिर अल्लाह ताला उसके कलमा जारी कर देंगे उसकी ज़ुबान से भी। और अगर इंसान ने नमाज पढ़ी है, आखिरी पूरी प्रॉपर नमाज पढ़ी है, और उसके बाद वो फौत हो गया, तो उसने कलमा तो पढ़ा ही था, ला इलाहा इल्लल्लाह तो उसने कहा था। तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात है जी कि ये अल्लाह ताला ने इसको हमारा हिस्सा बना दिया है। ला इलाहा इल्लल्लाह को ज़िंदगी में कैसे लाएं, दुआ करें, अपना एहतिसाब करें, प्लान करें, तबलीग करें, और ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर काम करें, इसको जिक्र बनाएं अपना। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि नहीं कोई माबूद सवाए अल्लाह के, दूसरों को भी बताएं कि यार कोई भी नमाज आखिरी नमाज हो सकती है, कोई भी टाइम आखिरी टाइम हो सकता है। तो ला इलाहा इल्लल्लाह को कम से कम अपनी जुबान पे तर रखो। वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। वअशहदु अन्ना, ये अन्ना ये हम लोग पहले पढ़ चुके, ये चार हमने, अगर आपको याद हो तो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, इंशाअल्लाह इन्नल्लाह मास साबिरीन। ये हम पहले, ये चले रिवीजन होगी हमारी। अब्दुहु उसके बंदे, उसके बंदे ये राइट है, उसके बंदे। अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा, ये जो हमारा नाम होता है ना अब्दुल्लाह, हम बड़ा फेमस नाम है, अरबियों में भी हम में भी है। रसूल हु उसके रसूल, रसूल की जमा जी रसूल होती है। ये भी आप यहाँ देखिए कि रसूल रसूलूना नहीं है, यहाँ पे रसूल है, तो ये भी वो जमा मुकस्सर है जो आप
انشاءاللہ. یہ اب میں ورڈ آپ کے ساتھ یوز کر رہا ہوں, آپ عنقریب آپ سیکھیں گے کہ یہ کیا ہے. سالم تو آپ سیکھ چکے ہیں. اذان کے سبق میں وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ ہم لوگ اس کو ترجمہ کر چکے. میرا خیال ہے کہ آپ لوگ اس کو اچھی طرح جانتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ اللہ کے بہترین بندے ہیں, ہمارے لیے بہترین نمونہ ہیں, تو ہمیں ان کو فالو کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یعنی اور اسی طرح ہم نے تم کو ایک امت بس یعنی بیچ کی راہ والی امت بنا کر بھیجا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ رہو. اب یہ گواہی ایک گواہی تو آپ یہ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہم پر یہ بھاری ذمہ داری ہے اور بڑی عظیم ذمہ داری ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو آگے پہنچائیں. اور یہی شہادت ہے کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا, یہ قرآن, یہ حدیث, یہ بات, یہ راستہ, یہ بالکل صحیح ہے. ہم اس کی گواہی دیتے ہیں. اور یہی امت قیامت والے دن کچھ اور امتوں میں گواہی کے لیے لائی جائے گی. ہر نماز میں تشہد میں 5 اذانوں میں اور 5 اقامتوں میں یعنی روزانہ تقریباً 25-30 بار لا الہ الا اللہ سنتے ہیں, اور 10 بار ہم یہ شہادت کے الفاظ دہرا کر ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ ہمیں کیا کام کرنا ہے. یہاں دین کے پیغام کو بتانے کے 2 اہم ترین رکن یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ ہمیں ذہن میں رکھنا. یہ کمبینیشن ہے جو کمپلیٹ ہوتی ہے کہ دیکھیں قرآن کے بھی اگر آپ دیکھیں تو 3 بڑے چیپٹرز ہیں نا, 3 بڑے حصے بن جاتے ہیں. ایک اللہ کی توحید ہے, ایمان بالغیب ہے, دوسرا رسالت ہے, اور تیسرا آخرت ہے. تو یہی 3 ٹاپکس کسی نہ کسی انداز میں آپ کو ہر جگہ پہ مل رہے ہوتے ہیں. دوسروں کو بتائیے, سمجھائیے, اپنی پاکٹ کو دیکھیے, جو کارڈ ہے اس کو ووکیبلری کو میں بار بار یہ سلائیڈ آتی ہے اسی لیے تاکہ نہ ہم لوگ بھولیں آپ کو بتانا اور نہ آپ لوگ بھولیں اس کو یاد کرنا. تو اس کو ضرور یاد کیجیے. یہاں پہ ہم تقریباً 2-3 منٹ کی بریک لیتے ہیں جی, اور پھر انشاءاللہ گرامر کے پارٹ پہ چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے نماز کے ذریعے. سبق 8B میں آپ سب کو خوش آمدید. گرامر پڑھیں گے انشاءاللہ, اور ہمارے جو ہے وہ دماغ کی بجلیاں تیزی سے دوڑیں گی. گرامر سیکھنے کے لیے ہم TPI استعمال کرتے ہیں, ٹوٹل فزیکل انٹریکشن ہے. اس کے لیے ہم ایک دوسرے کو یاد کیا کراتے ہیں کہ سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. اسم, فعل, حرف ہم اچھی طرح جانتے ہیں جی, اس کو میں ریپیٹ نہیں کروں گا. یہ سلائیڈز آپ دیکھ لیں. یہ ہم لہو, لہم, اسی طرح منہو, منہم, اسی طرح انہو, انہم, اور یہ باقی جو اس کے 4 سیغے بنتے ہیں ہم لوگ اس سے واقف ہیں, تقریباً 5000 بار آئے ہیں. اسی طرح بی جو کہ ساتھ تھا, فی یعنی میں, اور پر یعنی علی, علی یعنی پر. تو یہ ہم جو ہے یہ بھی سیکھ چکے کہ بی ہی, فی ہی, علیہ, بی ہم, فی ہم, علیہم, بی کا, فی کا, یہ علی کا, یہ بھی ہم لوگ پڑھ چکے. عمر صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, پلیز بولیے. السلام علیکم سر. یہ جو جی, پچھلی وعلیکم سلائیڈ آپ السلام نے دکھائی ہے, جی, جو پچھلی سلائیڈ دکھائی ہے اس میں فی یا فی کے ساتھ جو آپ نے سلائیڈ دکھائی ہے اوپر مطلب جی, لکھا ہے میں, تو فی ہو گیا میں,
ایک دماغ جی میں میرے لفظ ہے پس، وہ پس بھی کیا فی ہی تھا؟ پس جی جی، یہاں پہ یہ جتنے بھی ہیں نا وہ یہ جو حرف ہوتے ہیں نا، یہ آگے ہم پڑھیں گے، ان حرف کے ڈفرینٹ معنی ہوتے ہیں ڈفرینٹ جگہوں پر. وہ ہم انشاءاللہ تھوڑا سا آگے چلتے ہیں تو آج کی سبق کا وہ حصہ بن جائے گا، تو آپ کو انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، شکریہ. تو آج کی کلاس میں حروف جر 3 اہم باتیں یاد رکھیے گا. یہ ہم پڑھ چکے، لا، لی، من، ان، فی، بی، الا، الا، یہ سارے ہم پڑھ چکے. اب یہاں پر یہ جو بھی آپ ایک عمر بھائی پوچھ رہے تھے ہمارے، ان کو یہ اب یہاں پہ کلیئرٹی آ جائے گی انشاءاللہ. دیکھیں، ہر زبان کا جو حرف جر ہوتا ہے نا، یہ الگ ہوتا ہے. یہ ایگزامپل یہاں پہ لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی آمنت باللہ. ٹھیک ہے، اب باللہ بھی جو ہے اس کا کہیں پہ معنی ہم نے ساتھ بھی پڑھا ہے، اعوذ باللہ. کیا ہے؟ اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں کی، کس کی؟ اللہ کی. اللہ کی، تو بی کا مطلب کی آ گیا، کہیں ساتھ آئے گا. تو یہاں پہ آمنت باللہ، اب یہاں پہ کیا آ گیا جی کہ میں ایمان لایا کس پر؟ اللہ پر. تو یہاں پہ بی پر ہو گیا. تو یہ لفظ کے اندر جملے میں جہاں پہ استعمال ہو رہا ہے، وہاں پہ کانٹیکس کو دیکھتے ہوئے یہ چیزیں آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی ہر زبان میں. اب اسی طرح کہتے ہیں جی اردو میں ہم کیا کہتے ہیں؟ عربی میں کہیں گے آمنت باللہ، اردو میں کہتے ہیں میں اللہ پر ایمان لایا، میں اللہ پر ایمان لایا. اور انگلش میں آ جائیں گے تو آئی بلیو ان اللہ. آئی بلیو ان اللہ، ان کا مطلب تو میں آ جائے گا پھر اگر ہم اس کو دیکھیں گے. تو یہ ہر زبان کے حساب سے یہ جو حروف جر ہیں ان کے معنی ہوتے ہیں جی. اچھا، انٹرسٹنگ فیکٹر یہ ہے کہ کبھی حروف جر عربی میں مگر دوسری زبان میں نہیں آتے. ٹھیک ہے، کبھی عربی میں اور دوسری زبان میں آتے ہیں اور مگر دوسری زبان میں نہیں آتے. اب آپ دیکھیں جی کہ یہ اغفر لی، اغفر لی، آپ کو پتہ لی آپ پڑھ چکے ہیں کہ میرے لیے، میرے لیے مغفرت کر، میرے لیے. forgive me، forgive me. اب یہ نہیں کہہ رہے کہ forgive for me، کہ میرے لیے کر دے، forgive me بس. اب اس میں ہے ہی نہیں. اب اس میں اغفر لی، اس میں میرے لیے ہم نے ڈالا ہوا ہے حروف جر میں سے. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ یہ ہے کہ نہیں ہے. اب آئی سے ٹو یو، آئی ٹیل یو، اب یہ دونوں چیزیں ڈفرینٹ ہیں. اس میں جو ہے وہ جو پراپوزیشن ہے اس میں نہیں ہے. تو یہ سارا آپ کو لینگویج کو جب آپ دیکھتے ہیں، کانٹیکسٹ کو دیکھتے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں یہ پھر آپ کو سمجھ میں آنا شروع ہو جاتی ہیں. کبھی حروف جر عربی میں نہیں مگر دوسری زبان میں ضروری ہوتے ہیں. فار ایگزامپل یہ نیچے آپ دیکھ لیں کہ عربی میں ہم کہتے ہیں ورحمنی، ور کا مطلب اور، ارحمنی رحم کر، نی یعنی مجھے یا مجھ. اب یہاں پر کوئی نہیں ہے، لیکن اردو میں ہم ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے اور رحم کر مجھ پر. تو رحم کر مجھ پر، اب یہ پر ہم نے خود سے عربی میں اردو میں لگانا ہے ہمیں، کیونکہ ورنہ پھر ہمیں سمجھ نہیں آئے گی. ہم کہیں گے رحم کر مجھ، یہاں پہ تو اردو ختم نہیں ہوتی جملہ جب تک پر نہیں لگے گا. اسی طرح انگلش میں اینڈ ہیو مرسی آن می، اوپر، آن می، جب آن کہیں گے تو اس کا مطلب اوپر ہے. تو یہ وہ سارے جو معاملات ہیں یہ آپ کو تھوڑے سے ذہن میں رکھنے ہیں لینگویجز کے حساب سے. اسی طرح حروف جر بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. جیسے ابھی عمر صاحب نے کویسچن بھی کیا تھا، تو جیسے ہی وہ آپ کریں گے حروف جر بدلیں گے تو معنی بھی بدل جائیں گے. جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں لکڑی سے مارا، لکڑی کو مارا. اب دونوں ڈفرینٹ ہو گئے، یعنی ایک آپ لکڑی سے کسی کو مار رہے ہیں، دوسرا لکڑی کو مار رہے ہیں کلہاڑے سے، لیٹ سے. اسی طرح گیٹ، انگلش میں دیکھیں گیٹ کا مطلب اور گیٹ ان مطلب کچھ اور، گیٹ آؤٹ کا مطلب کچھ اور، گیٹ اپ کا مطلب کچھ اور گیٹ ڈاؤن کا مطلب کچھ اور. یہ یعنی ساری
जैसे ही हरूफ जर या प्रपोजिशंस लगेंगे तो ये फिर मुख्तलिफ तरह। अच्छा, एक बड़ी इंटरेस्टिंग जो चीज़ है वो आप यहाँ पे देखें कि जब हम कहते हैं कि सल्ली लिरब्बी का वन हर्फ, यानी सल्ली लिरब्बी, नमाज पढ़िए अपने रब के लिए, ये सल्ली है, लफ्ज वही है। लेकिन जब हम सल्ली अला कहते हैं तो इसका मतलब बदल जाता है, अब ये नमाज नहीं रह जाता। जब हम रब के लिए यानी जब ली लगाते हैं तो सल्ली ये आएगा नमाज पढ़िए, ली रब्बी अपने रब के लिए, ली रब्बी का। जब हम कहते हैं सल्ली अला तो हम फिर ये नहीं कहते कि नमाज भेजिए, फिर कहते हैं कि रहमत भेजिए, सल्ली अला मुहम्मद, रहमत भेजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो ये अब आपने याद रखना है कि ये प्रपोजिशंस चेंज करने से, हरूफ जर लगाने से मतलब चेंज हो जाता है। अच्छा, ये बताइए, एक दूसरे को समझाइए, हर जुबान में हरूफ जर जो हैं अलग होते हैं। कभी अरबी में होते हैं दूसरी जुबान में नहीं होते, कभी अरबी में नहीं होते दूसरी जुबान में होते हैं, और हरूफ जर लगा बदलने से मानी बदल जाते हैं, लकड़ी से लकड़ी को। अच्छा जी, इशारे कुछ और सीख लेते हैं। पहले तो हम ये गायब की बात कर रहे थे, इधर दूर। आज हम सीखते हैं कि ये जो इशारा है ये ऐसे है, यही राइट हैंड, ये हाजा, हाजा, ये वाला इशारा ऐसे करना है, ये सामने। ठीक है, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। हाजा हम बात कर रहे हैं, हाजा इसका मतलब कि ये जो चीज बिल्कुल इधर है, या ये चीज, हाजा, और ये एक चीज की हम बात कर रहे हैं, हाजा। जब हम कहते हैं कि बहुत सारी चीजें हैं, ये चीजें हैं, तो हा उलाई, वही चारों उंगलियां, इशारा वही है, एक उंगली और सारी उंगलियां। जब हम एक उंगली करेंगे हाजा, इसका मतलब एक चीज की बात कर रहे हैं। जब हा उलाई कहेंगे इसका मतलब कि बहुत सारी चीजों की बात कर रहे हैं, लेकिन ये करीब वाली चीजों की बात कर रहे हैं। इसी तरह जब हम बात करेंगे दूर की, अच्छा, गायब की जो इशारा था वो ऐसे था कि आप अपने लेफ्ट, अपने राइट साइड पे या अपने लेफ्ट साइड पे ऐसे करके उसको इशारा करते थे, और सामने के लिए इशारा ये है जो आप अपने बिल्कुल सामने करते हैं। अब इन दोनों के बीच में आ जाएं, ये 45 का एंगल बना है, यानी ना इधर ना इधर, इधर, तो ये आ जाएगा वो दूर, जालिका, जालिका वो दूर, मैं दूर की बात कर रहा हूँ। हाजा ये, जालिका वो, और उलाई का वो सब, वो सब, हाजा, हाउलाई, जालिका, उलाई का। एक दफा मेरे साथ प्रैक्टिस कर लें जी। हाजा ये, हाउलाई ये सब, जालिका वो, उलाई का वो सब। तो ये आपने कुछ नई चीजें सीखी हैं, ये आगे प्रैक्टिस में भी आ जाएंगी हमारे पास। ये तकरीबन ये 1000 बार ये आए हैं कुरान पाक। अरबी में इसको थोड़ा सा बोलचाल में देखते हैं, हम कहते हैं जी कि हाजा, अच्छा वो हम पहले हुआ कहते थे, हुआ मुस्लिम, हुआ मुस्लिम, अब हुआ मुस्लिम से हाजा मुस्लिम कह दें, हाजा मुस्लिम, बाकी कोई नहीं है। वो हम कह रहे थे वो मुस्लिम, अब हम कह रहे हैं ये मुस्लिम, हाजा मुस्लिम, हाउलाई मुस्लिमून, मुस्लिम से मुस्लिमून आपको पता है। फिर हम कहते हैं वो मुस्लिम, जालिका, जालिका मुस्लिम, हाउलाइका मुस्लिमून, हाउलाइका, उलाइका, सॉरी उलाइका मुस्लिमून, जालिका मुस्लिमून, उलाइका मुस्लिमून, तो वो सब मुसलमान हो जाए। जब हम कन्वर्सेशंस में आएंगे वही मन लगेगा, हम पहले बहुत प्रैक्टिस कर चुके, तो अब हम कहेंगे पहले मन हुआ, तो अब मन हाजा, मन हाजा, ये कौन है, हाजा मुस्लिम, ये मुसलमान है। मन हाउलाई, ये सब कौन है, हाउलाई मुस्लिमून। मन जालिका, वो कौन है, जालिका मुस्लिम। मन उलाइका, उलाइका मुस्लिमून।
हाजा, सॉरी, अच्छा ये हाजा मर्द के लिए है, और ये जब लेफ्ट हैंड आएगा, और वहां भी देखें ब्लू और पिंक रंग भी दिया हुआ है, हाजा हाजी ही, यानी आप सॉरी मैं करूं, हाजा हाजी ही लेफ्ट हैंड से, हाजी ही राइट हैंड मर्द के लिए और लेफ्ट हैंड औरत के लिए। तो जैसे हम हुआ करते थे और हिया करते थे, अब करेंगे हाजा और हाजी ही, हाजा हाजी ही। इसी तरह 45 का एंगल बनाएं डिग्री इधर, ज़ालिका तिलका, ज़ालिका तिलका, ज़ालिका तिलका। तो ये बस आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है। ये स्लाइड्स आपके पास आ जाएंगी, ये आप माशाल्लाह मुझे यकीन है कि आप अच्छी प्रैक्टिस करते हैं। तो पहले हम बात कर रहे थे जी के मेल की, अब हम ये कर रहे थे हाजिही, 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 ये हाउलाई, ये सब। इसी तरह तिल का वो, अब ये फीमेल औरत की बात हो रही है, तिल का और उलाई का। तो इसमें आप देखें जी कि यहाँ पे जो फर्क है कि जब हम हाजा कहते हैं तो उसके साथ हम उसकी जो हाउलाई कहते हैं, हाजा हाउलाई। और यहाँ पे आप देखिएगा कि यहाँ पे जब हम हाजी ही कहते हैं तो यहाँ पे हाउलाई कह रहे हैं। जब हम यहाँ पे औरत की बात करते हैं तिल का, तो उलाई का कह रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर भी आप देखिए कि हम यहाँ पे ज़ालिका और उलाई का कह रहे हैं। तो यानी जमा में जो फर्क है वो आपको यहाँ पे नजर नहीं आएगा। नुक्ता तालीम यहाँ पे हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि इक़राअल कुरान फ़इन्नहु याती, यहाँ पे ये देखिए जी फा आ गया, बस इसलिए ये सब आ गया, इक़राअल कुरान फ़इन्नहु याती यौमल क़ियामती शफ़ीअल लिसहाबी। बड़ी बेहतरीन ये हदीस है जी, और सारी हदीसें बेहतरीन है, लेकिन ये क्योंकि कुरान से हम इस वक्त मुंसलिक हैं, मुतल्लिक कुरान के हैं, तो उस हवाले से बहुत प्यारी है जी कि कुरान कसरत से पढ़ा करो, इसलिए कि क़यामत वाले दिन ये अपने साथियों के, यानी अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। ये सिफारिश करेगा, सिफारिशी होगा, या अल्लाह ये तो मुझे पढ़ता था, इसने मुझे समझा, इसने वक्त लगाया। अल्लाह ताला फिर कुरान की बात मानेंगे इंशाअल्लाह। हम सब चाहते हैं कि कुरान को समझें, तो पहला कदम इससे ताल्लुक जोड़ना हम जोड़ चुके अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुरान के करीब हो, कुरान की अरबी सीखना इतना ही आसान होगा, जितनी मोहब्बत करेंगे, जितनी चाहत से इसको आप रोज पढ़ेंगे, जितना समझने की कोशिश करेंगे, आपको खुद ही क्वेश्चंस उठेंगे जहन में, और आपका खुद ही दिल करेगा कि अच्छा ये फलां चीज फलां लेक्चर में, अच्छा खोल के देख लो, बुक को खोल के देख लो, कोई रेफरेंस देख लो, तो आप खुद ही इस चीज में आ जाएंगे। और तलावत करें, तलावत, क्योंकि उससे फिर आपका तलफ़ुज़ ठीक होगा। कहीं आपकी गलती होगी तो आप कहेंगे यार चलो कहीं तजवीद वाले भी ढूंढते हैं किधर है, आप उनसे तजवीद सीखें ताकि आप खूबसूरत तरीके से पढ़ें। तो यहाँ पे जी इस सबक के एंड पे 93 नए अल्फाज सीख लिए, 27,500 का जो बेंच मार्क है वो हमारी बैटरी क्रॉस कर चुकी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, सिखाएं लोगों को, टीचर बने। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने, अपने लाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाह, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाह हुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। हम लेंगे जी थोड़ी सी, यहाँ पे हम लेंगे इंशाल्लाह थोड़ी सी ब्रेक। मेरा ख्याल है कि लेट्स अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے نماز کے ذریعے، سبق نمبر 9A میں آپ سب کو خوش آمدید۔ اس سبق میں انشاءاللہ تعالی نماز کا اگلا حصہ درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو دعا ہے وہ اس کا مطالعہ کریں گے، اور پھر گرامر میں کچھ انٹرسٹنگ چیز ہم اسم سے بڑھیں گے آگے، اور ہم فعل کی بات کریں گے اور فعل ماضی کو دیکھیں گے انشاءاللہ۔ اس میں 9 نئے الفاظ سیکھیں گے جو قرآن پاک میں 390 بار آئے ہیں انشاءاللہ۔ سبق نمبر 9 کے اختتام تک ہم جو 100 الفاظ کا بینچ مارک ہے وہ کراس کر لیں گے انشاءاللہ۔ 102 الفاظ سیکھ چکے ہوں گے اور آلموسٹ 28,000 بار جو ریپیٹ ہوتے ہیں وہ الفاظ ہمیں آ چکے ہوں گے۔ رب زدنی علما، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعا۔ اگر آپ غور کریں درود پاک پر تو وہ آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعا ہے جو ہر امتی نماز میں کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے۔ اور آج ہم تقریباً 1500 سال بعد ہزاروں میل دور بیٹھے ہوئے مسلمان ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانیوں کا نتیجہ ہے، اور اس لیے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے ہم پر کہ ہم امتی ہونے کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجا کریں، ورنہ ہمارا بھی کیا بنتا ہے جی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ کبھی اپنی ذمہ داریوں سے پیچھے نہیں ہٹے، اور چاہے دن کی تھکن تھی، سارا دن لوگوں کو تبلیغ کرتے تھے، پھر لوگوں کے تانے سنتے تھے، ان کی زیادتیاں برداشت کرتے تھے، لیکن پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس ساری تھکاوٹ کے باوجود کبھی کسی قبیلے کی طرف کوئی دعوت چلی گئی ہوگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور وہاں کوئی خوش قسمت پہنچا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کہ وہ پھر واپس آیا اور آج ہم مسلمان ہیں۔ تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ نہیں، ہم تو کوئی بدلہ دے نہیں سکتے، ہم اس حیثیت میں نہیں، اور نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بدلے کی ضرورت ہے ہم سے، ان کے تو رتبے بہت بڑے ہیں، لیکن ہم اپنے آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ثابت کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اپنے اوپر جو ان کے احسانات ہیں ان کو جانتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود ہی بھیج سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ، اور اس کا بھی ثواب ہمیں ہی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اجر ملنا ہی ملنا ہے، ہم دعا کریں نہ کریں تو ثواب تو پھر ہماری طرف ہی ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے جی۔ جو کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجے گا۔ کتنی بڑی بات ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، پڑھ لیجیے ایک دفعہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ رحمت بھیج۔ اب یہ آگے یہاں پہ ہم نے پڑھا تھا صلی علی اور صلی لی ربی کا، یہ فرق اب آپ کو پتہ ہے۔ تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اللہم یہ اللہ کے لیے استعمال ہوتی ہے، یہ ٹرمینالوجی یہ خاص ہے اللہ تعالیٰ کے لیے، مطلب ہے اے اللہ 5 بار قرآن پاک میں آیا ہے صلی، تو رحمت بھیج، کیونکہ اب یہاں پہ نماز نہیں ہم کریں گے کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کے بعد اللہ ہے، تو صلی اے اللہ رحمت بھیج
यहाँ पे फिर उसकी डिटेल आ गई जी, सल्ली ली फसल्ली लिरब्बिक वनहर, पस अपने रब के लिए नमाज पढ़ें और कुर्बानी दें, क्योंकि ली आया है इसलिए नमाज हो गया। सल्ली अला मुहम्मदिन, तो क्या है जी, दरूद भेजें, रहमतें भेजें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अला पर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह अस्सलामु अलैकुम, ये अला आपको पता है कि जब ये ज़मीर लगेगी इसके साथ कुम लग जाएगा या का लगेगा। अस्सलामु अलैका भी हम कहते हैं, दुरूद शरीफ में लोगों ने अस्सलामु अलैका कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम तुम सब पर, तो अलाह पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसको याद रखें कि अस्सलामु अलैकुम भी हम इसी अलाह के साथ कहते हैं। वा अला आली, वा अला आली, और पर आल, और भी पता है, अला भी पता है, तो आल को भी हम देख लेते हैं कि आल से क्या मुराद है। आल जो है जी, खानदान वाले, इत्तबाह करने वाले, फॉलोअर्स। तो ये जहन में रखिएगा कि आल का मतलब फॉलोअर्स भी होता है। और इसके लिए अहले इल्म जो बात करते हैं वो रेफरेंस बड़ी अच्छी देते हैं कि आल से फॉलोअर कैसे बनते हैं। आल से फॉलोअर बनते हैं आले फिरौन से, कि अल्लाह ताला ने आले फिरौन जो है उसका जिक्र किया है कुरान पाक में कि आले फिरौन, तो वो सारे उसके खानदान वाले तो नहीं थे, वो तो उसके फॉलोअर भी थे। तो इसलिए जो आल में आ जाते हैं वो इत्तबाह करने वाले भी आ जाते हैं। तो इसके अंदर आप देखें कि नबी वसल्लम की आल पर जो हम रहमतें अल्लाह ताला से भेजने की दुआ कर रहे हैं, उसमें आप वसल्लम के सारे फॉलोअर हैं, तो जिसमें हम भी इंक्लूडेड हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो एक होता है अहल, अहल जो होता है वो खानदान को कहते हैं, खानदान वाले। आल तबाह करने वाले भी होता है और खानदान वाले भी होता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, ए अल्लाह रहमत भेज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। सल्ली अला कमानी, ए अल्लाह उन पर रहमतों की बारिश फरमा। ये खाली ये जो हम कह रहे हैं ना कि सल्ली अला के रहमतें भेज, ये हमने रहमतों के लफ्ज में बहुत सारी चीजें समोई हुई हैं यहाँ पे ना। ये उर्दू का जो ट्रांसलेशन है ये उसका हक एक लफ्ज से अदा नहीं कर पाती। तो ये उन पर रहमतों की बारिश फरमा, उन पर मेहरबान हो जा, उनका नाम बुलंद कर, उनके लिए दर्जात बुलंद कर, ये सारी चीजें इसमें आ जाती हैं। आल के दो मानी हैं जी, आप सल्लम की औलाद और अज़वाज मुतखरात और इत्तबाह करने वाले, यानी हम भी इस दुआ में शामिल हैं। जो अहल होती हैं जी वो होता है जी खानदान वाले होते हैं। आल में हम भी आ जाते हैं क्योंकि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स हैं। तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर बेशुमार एहसानात किए या अल्लाह। अब हमें, अब हमारे बस की बात ही नहीं है कि हम उसका बदला दें, तो हम बदला क्या देते हैं, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ करते हैं। तो बदला भी या अल्लाह आप ही दे सकते हैं, तो आप ही जो है वो उन पर रहमत भेजें, आप ही उनकी आल पर रहमत भेजें। ये जो कॉन्सेप्ट है ये तसव्वुर एहसास के साथ दुआ की हेल्प लेते हुए लोगों को सिखाएं कि ये जो हम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कहते हैं ये बहुत गहरा मतलब है। खाली ये लिप सर्विस तक नहीं होना चाहिए, और ना ही ये खाली हम कह रही हैं अल्लाह रहमत भेज दे। अब वो रहमत भेजने में बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी दुआएं हैं जो भी हमने पढ़ी, वो सारी इसमें शामिल है, ये उसकी डेप्थ है। अच्छा, एक तो हमने ये रहमत भेज दी, और अब आगे नबी वसल्लम ने सिखाया कि इसको जरा एक्सप्लेन भी करो कैसे। कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम, जैसे भेजी रहमत तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और आल पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। अच्छा, अब ये कमा आपको पता है, का आप जानते हैं का, और एक का तो ये है उंगली वाला, और एक का हमने पढ़ा था कजालिक, जैसे, जैसे। तो कमा, का कमा दोनों जैसे हैं,
اور سلیتا یہاں پہ صلی کا مطلب تھا نماز پڑھ، صلی اللہ رحمت بھیج. تو یہاں بھی آپ دیکھیں کہ صلی ہے، صلی کے آگے تا لگا ہوا ہے، یہ بھی ہم سیکھ لیں گے انشاءاللہ جلدی. اور آگے اللہ ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ نماز نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ رحمت بھیج، ٹھیک ہے، یا رحمت بھیجی یہاں پہ، کیونکہ یہ آج ہم فعل پڑھیں گے انشاءاللہ، تو اس میں ہمیں فعل ماضی کو ہم دیکھیں گے تو ہمیں یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ صلیتا جو ہے یہ ایک فعل ماضی ہے انشاءاللہ. اللہ ابراہیم، اللہ آپ کو پتا ہے ابراہیم علیہ السلام کا نام ہے 69 ٹائمز آیا ہے. وعلی پھر آپ کو پتا ہے، وعلی آل آپ کو پتا ہے، اور پر آل کے ابراہیم علیہ السلام کے. اچھا جی، اس میں سبق کیا ہے کہ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، ہم دعا کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور پھر ہم کہتے ہیں جیسے یا اللہ رحمت بھیجی ابراہیم علیہ السلام پر ویسی رحمت. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو امامت دی تھی، وہ آپ دیکھیں آج بھی مسلمان بھی ان کو اپنے جد امجد میں سے مانتے ہیں، اپنے کلیم کرتے ہیں اپنے نبی. عیسائی بھی کرتے ہیں، یہودی بھی کرتے ہیں، کوئی اختلاف ہی نہیں ابراہیم علیہ السلام پر. تو ایسی ان کی یہ اس لیے ایک تو رحمت یہ ہے کہ سارے ہی ان کو مانتے ہیں یا اللہ پاک، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سارے ماننا شروع کر دیں تو سارے مسلمان ہو جائیں. دوسرا معنی یہ ہے کہ اللہ جو ہے، اے اللہ آپ نوازنے والے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نوازا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خوب نوازیے. تو ہر طرح کی بھلائیاں، ہر طرح کی جو رحمتیں ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی دیجیے. ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کو پھیلانے کی توفیق عطا فرماتا اے اللہ، فرما تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سبھی ماننے والے ہو جائیں. اس میں ہم اپنی ایفرٹ پٹ کر سکتے ہیں. یہ دعا تو ہم مانگتے ہیں کہ یا اللہ ابراہیم علیہ السلام کی طرح کی رحمتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیج. تو ساتھ میں یہ تو ہوگی ہماری یعنی قولی بات، اچھی بات ہے، لیکن اب فعلی بھی کام کرنا ہے کہ لوگوں کو بلائیں دین کی طرف تاکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں شامل ہوں اور مانیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہ اللہ کے آخری رسول ہیں. لوگوں کو بتائیں انک حمید مجید. اور ہم یہ یہاں پہ کیا اقرار کر رہے ہیں کہ بے شک تو یا اللہ کہ بے شک تو تعریف کے قابل بزرگی والا ہے. ہم دعا کر رہے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہیں کہ یا اللہ بزرگی بھی تیری ہے، تعریف بھی تیری ہے. انا ہم لوگ پڑھ چکے اور کا بھی ہمیں پتا ہے، اور یہ والا کا جو ہے یہ کی طرح والا یا جیسے والا کا نہیں ہے، یہ والا کا ہے اشارے والا. انکا بے شک تو، اور یہ تو کوئی ایسا لفظ نہیں ہے کہ ہم اللہ کے لیے استعمال نہیں کیونکہ اردو میں ہے. تو بے شک انا یقیناً بے شک کا تو حمید، یہ حمد سے ہے جی، تعریف اور شکر سے ہے. اور حمید جو ہے یہ اس کی یعنی ایک سپرلیٹو ڈگری ہے اس سے آگے کا کہ حمید ہے، تعریف کے قابل ہے، کہ حمید ہے تعریف کے قابل ہے. مجید بزرگی والا، بہت یعنی آنریبل، جس کو جلال عظمت اور بڑائی کمال حاصل ہو، پرفیکشن کے درجے پہ، وہ مجید ہے. یعنی جب ہم اللہ کی بات کرتے ہیں تو عبد المجید نام ہونا چاہیے، جیسے عبداللہ نام ہوتا ہے نا تو عبد المجید نام ہونا چاہیے. ہمارے ہاں تو مجید بنا دیتے ہیں اور مجید کے بعد اس کا بھی کچھ اور بنا دیتے ہیں، کوئی اور نکال لیتے ہیں اس میں سے شارٹ کٹ. تو اللہ کے ناموں کو کبھی بھی کوئی اس طرح نہیں کرنا چاہیے. ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں جی والد ماجد، جد امجد، ابھی پہلے بھی ہم نے یوز کیا، تو یہ بھی ہم بڑائی عظمت سے ظاہر کرتے ہیں. انکا حمید
حمید مجید سے جو سبق ہمیں کیا ملتا ہے؟ اگر ہم بھوکے ہوں، دیکھیں اب اس کے اندر وہ احساس ہمارے اندر ہونا چاہیے جب ہم کہہ رہے ہیں انکا حمید مجید، یہ کس لیول پہ ہونا چاہیے؟ انسان کو بہت بھوک لگ رہی ہو، کوئی بندوبست اس کے پاس ہو نا، اور اس کا کوئی دوست اس کے لیے بہترین سا کھانا بھجوا دے چاہ، اب اس کی کیا فیلنگ ہوگی؟ کتنی شدید بھوک لگی تھی، میں سوچ رہا تھا یا اللہ کہاں سے کوئی بندوبست ہو جائے، کسی وجہ سے اس کے پاس پیسے نہیں ہے، کوئی بھی وجہ ہے لیکن بھوک شدید لگی، اس کا کوئی دوست اس کو بہترین سا کھانا بھجوا، کیسی فیلنگ آئے گی اس دوست کے بارے میں؟ تو انسان جو ہے وہ یعنی وہ جو فیلنگ نکلے گی نا، ویسی تعریف جو ہے وہ انسان کو اپنے اندر ویسی کیفیت لا کے رب تعالیٰ کی تعریف کرنی چاہیے۔ اب آپ دیکھیں کہ اگر ہمیں اسلام کی تعلیم نہ ملتی تو ہم بھٹکتے ہی رہتے، تو یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا، اور جن نے اللہ کی بات ہم تک پہنچائی، اور ایسے بہترین طریقے سے پہنچائی کہ دنیا ہی بدل گئی۔ اور ابھی بھی آپ دیکھیں کہ جو ویسٹ کے اسکالرس ہیں وہ بھی یہی مانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ واحد پرسنالٹی ہے دنیا میں جو سب سے بڑی تبدیلی لے کر آئے، نمبر 1 پہ ہیں۔ بہت ساری کتابیں ہیں اس میں ریٹنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نمبر 1 پہ آتے ہیں، ایون ان کی ضرورت نہیں ہے ہمیں وہ انڈوس کریں کہ نہ کریں، لیکن یہ ایک بات ہے کہ ہم وہی کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی مانتے ہیں، وہ ان کو اگر نبی نہیں بھی مانتے لیکن یہ ضرور مانتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے یا ان کی ایسی پرسنالٹی تھی کہ وہ اللہ تعالیٰ نے ان کی وجہ سے اتنا بڑا انقلاب اور کوئی نہیں لا سکا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب رول ماڈل آپ بنا لیں اور سمجھ لیں تو پھر اپنے لیے یہ دعا کریں کہ یا اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شاگرد بنا، اور ان کے جو فٹ سٹیپس ہیں ان کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اس کے بعد اپنا احتساب کریں کہ قرآن و حدیث میں پڑھنے میں کتنا ٹائم لگاتے ہیں، باقی کاموں میں کتنا لگاتے ہیں، اور قرآن اور حدیث کو کتنا ٹائم دیتے ہیں۔ اپنے لیے ٹائم اور یعنی فکس کریں کہ میں مزید پڑھوں گا، یعنی باقی جو آپ کی زندگی کے کام ہیں اس کے دین کے کاموں کے اراؤنڈ کر لیں، اپنی ترتیب چینج کر لیں، جتنا دنیا پہ ٹائم لگا رہے ہیں اتنا دین پہ لگائیں، جتنا دین پہ لگا رہے ہیں اتنا دنیا پہ لگائیں، تو کایا پلٹ جائے گی انسان کے، یہ جو دل ہے اس کے اور یہاں پہ، اور اللہ تعالیٰ ہاتھ پکڑ لیں گے انشاءاللہ۔ لوگوں تک پیغام پہنچائیں، انکا حمید مجید، لوگوں کو سکھائیں، اللہم بارک علی محمد وعلی اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد۔ اگلا حصہ ہم کیا کہتے ہیں جی کہ اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو برکت اللہم ہم جانتے ہیں، پہلے ہم بات کر چکے، بارک برکت عطا فرما، ہم کہتے ہیں عید مبارک، برکت والی ہو جائے آپ کو۔ اسی طرح اللہ ہم جان چکے پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وعلا پھر وعلا آل ابھی ہم نے پڑھا، اللہم بارک۔ اچھا اس سے سبق ہمیں کیا ملتا ہے؟ دیکھیں درود کے پہلے حصے میں صلوات کی دعا ہوئی، اللہم صلی علی محمد، صلات میں برکت شامل ہے، لیکن یہاں پہ علیحدہ سے برکت کو ظاہر کیا گیا مزید ایمفسس کرنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ یہ اس وجہ سے کہ آپ ایک دعا جو ہے نا اگر آپ بار بار طریقے سے مانگتے ہیں اپنے رب سے اور مختلف انداز سے مانگتے ہیں تو وہ ایک تو اس میں اثر ہوتا ہے، اور دوسرا اس میں آپ کے دل کی کیفیت ظاہر ہوتی ہے کہ آپ کو بڑی شدت سے جو ہے نا یہ چاہیے، یہ جو آپ دعا اللہ کے حضور کر رہے ہیں نا بڑی شدت سے بڑی زور سے آپ کو یہ چاہیے، تو اسی لیے آپ بار بار دعا کرتے ہیں، ریپیٹ کرتے ہیں، مختلف انداز سے وہی دہرا کے
اس کو لے کے آتے ہیں الفاظ کو. اسی لیے یہاں پہ جو ہے ایک تو یہ آپ ذہن میں رکھیے کہ صلات کے بعد بارک یہاں پہ آ رہا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قربانیاں ہیں ان کو یاد کیجئے اور ان کے لیے دل سے جو ہے وہ دعا کیجئے برکت کی، رحمت کی. پھر یہ درود شریف میں وہ لطف آئے گا جو ہم کہتے ہیں نا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود پڑھیں، جمعے کو پڑھیں، پھر وہ لطف آئے گا، پھر اس کا حق کسی لیول تک ادا ہو سکے گا. برکت کا معنی ہے یہ خوب بھلائی، نعمتوں کا عطا ہونا، لیکن اس کے ساتھ ہمیشہ رہنا، اس میں تسلسل ہونا، اس میں تنزلی نہ ہو، اضافہ ہو، ترقی ہو. یہ مطلب ہے اس کا. اسی طرح ہم کہتے ہیں کہ اولاد میں برکت، یعنی اولاد میں برکت آئے، کئی نسلوں تک چلے، باقی رہے. برکت جب بات کرتے ہیں خالی تعداد میں نہیں کہ تعداد میں زیادہ ہو جائے، اس کے جو اعمال ہیں وہ بھی صالح ہو جائیں، اس کے لیے آخرت بھی اچھی ہو جائے، اس کی دنیا بھی اچھی ہو، یعنی یہ ساری چیزیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو برکت دے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والوں کو، یہ آل ہے پورا. یہ برکت ہم اپنے لیے بھی رحمت کی دعا کرتے ہیں، ہم اپنے لیے بھی برکت کی دعا کرتے ہیں جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دعا بھیجتے ہیں. اب آپ ذہن میں رکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آل ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے فالوور شامل ہیں، اور الحمدللہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوورز ہیں. کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، بالکل وہی ہے جی، کما جیسے، بارکتا یہ پھر وہ ایک پاسٹ میں آ گیا، تو وہاں صلیتا تو یہاں بارکتا ہے کہ برکت عطا کی تو نے. تو یہ فعلتا یہ ابھی ہم پڑھ لیں گے انشاءاللہ تھوڑی دیر میں. صلیتا یہ صلیتا ہو جاتا ہے یہ یعنی جیسے رحمتیں بھیجی تو نے، پاسٹ ٹینس میں آ جائے گا. صلی بھیج، تو رحمتوں کی بارش اور مہربانی، نام اور درجات کی بلندی، یہ صلی آ جاتا ہے. بارک کیا جی؟ خوبی، بھلائی، نعمتیں ملنا اور ان کا ہمیشہ رہنا اور ان میں اضافہ ہونا. یہ دونوں میں ایک جو اہل علم ایک بناتے ہیں ایک باریک سی لائن، وہ یہ ہے. وہاں رحمتوں کی بارش ہے، یہاں پہ ہر بھلائی کا ملنا، رحمتوں کا ملنا اور ان کا قائم رہنا. تو جیسے وہ رحمان اور رحیم کا ایک وہ تھا نا، اسی طرح آپ اس کو بھی صلی اور بارک کو یاد رکھیں. کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، علی ابراہیم پر، وعلی آل پھر وہی ریپیٹیشن ہے. تو اس میں کوئی نئی چیز نہیں ہے. سبق کیا ہمیں ملتا ہے جی؟ وہی چیز کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو ہے وہ سبھی مانتے ہیں. تو انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ہم چاہتے ہیں کہ یا اللہ ان کو بھی سارے مان، سارے نیک ہو جائیں. انکا حمید مجید، بے شک تو تعریف کے قابل ہے، بزرگی والا ہے. اس کی جو تفصیل ہے یہ اوپر گزر چکی ہے. لوگوں کو سکھائیں جی، پڑھائیں، درود شریف کے بارے میں بتائیں کہ یہ دعا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور ان کی جتنی قربانیاں ہیں ان قربانیوں کو ذہن میں رکھ کے آپ ان کے لیے دعا کریں تو لطف آئے گا. اور پھر اس درود کا آپ کو جو ہے وہ بھیجنے کا جو اجر ہے وہ بہت زیادہ ملے گا. ابھی ہم بریک نہیں لیں گے، بس میں سلائڈ چینج کرتا ہوں اور انشاءاللہ ہم اپنا جو گرامر ہے اس کو دیکھتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے نماز کے ذریعے. سبق نمبر 9B میں آپ سب کو خوش آمدید. گرامر کا حصہ ہے جی. تو اسم کی سلائڈز آپ دیکھتے رہے جہاں پہ اسم، فعل اور حرف آتا تھا.
तारुफ के बारे में हमने कुछ बात की, इस्म के बारे में हमने कुछ बात की। आज इंशाल्लाह हम फेल के बारे में और फेल माजी के बारे में जरा देखेंगे। फेल आपको पता है कि जिसमें कुछ करने का जो है वो मानी पाया जाए और वक्त का तयन भी हो कि कब था ये, जैसे माजी की हम बात कर रहे हैं। ग्रामर टीपीआई के जरिए हम इसको जानते हैं। ये वही हमारी एवर लविंग जो स्लाइड है ये फिर से आ गई और इस्म फेल हर्फ आप देख चुके हैं। आज हमारा फोकस जो है वो हम रखेंगे फेल के ऊपर। ये स्लाइड्स पहले गुजर चुकी हैं, आपने इनको देखा है ज़मायर के साथ। फेल वर्ब, वर्ब जो है अरबी में अक्सर फेल 3 हरूफ से बनते हैं, ये ज़हन में रखना। यानी उसके जो लेटर्स होते हैं ना, जो रूट लेटर्स होते हैं वो 3 होंगे अक्सर के। और जैसे कि ये एक लिस्ट है आपके पास, तो आपके पास फा आइन लाम ये अलग-अलग करके आपको बताया हुआ है कि ये फ़ाआला अगर हम कहेंगे फ़ाआला तो ये बन जाएगा एक फेल। इसी तरह फ़ाताहा ये भी हमें, ये फेल भी हमें जो है फ़ाआला ये भी हम वाकिफ हैं, उर्दू में भी हम कहते हैं। फ़ाताहा ये भी हम कहते हैं और नासारा भी किसी हद तक कहते हैं हम। दाराबा भी उर्दू में हम इस्तेमाल, ज़रब लगानी ये करना, वो भी हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। तो ये 3 हर्फ हैं जी जो आपस में मिले हुए और उससे ये अक्सर फेल इससे बनते हैं। अच्छा, अब फेल की जो किस्में हैं, जैसे इस्म की हमने किस्में वो देखी थी कुछ, तो फेल की किस्में आप ज़हन में रखिएगा कि फेल जो है वो आपका बेसिकली 3 तरह का होगा। एक फेल माजी है, पास्ट, जिसको परफेक्ट टेंस कहते हैं, जो हो चुका, ऑलरेडी डन। ठीक है। 2 जो है नंबर 2 वो होगा नंबर 2 होगा फेल मुजारे। फेल मुजारे ये इम्परफेक्ट टेंस है जो अभी हुआ नहीं है, काम या हो रहा है या होगा। अब इसके अंदर अरबी में ये नहीं होता कि जो यानी फ्यूचर के लिए एक अलहदा हो, पास्ट के लिए अलहदा हो और प्रेजेंट के लिए अलहदा हो, जैसे बाकी जुबानों में होता है। अरबी में एक माजी है और एक मुजारे है। मुजारे में ही आपको प्रेजेंट भी मिलेगा, मुजारे में ही आपको फ्यूचर भी मिलेगा। अच्छा, तीसरा जो किस्म है वो है फेल अमर। फेल अमर जो है वो क्या है, इम्पेरेटिव है, क्वेश्चन मार्क होगा। ठीक है, फेल अमर कहते हैं इसको। हुक्म देना, गुजारिश करना, रिक्वेस्ट करना, ये डिपेंड करता है कॉन्टेक्स्ट के ऊपर। अगर आप रिक्वेस्ट किसी बड़े से कर रहे हैं, वालिद साहब से कुछ कह रहे हैं कि पानी पिला दें लेट से, तो आप रिक्वेस्ट ही करेंगे ना उनसे। किसी छोटे को कहते हैं, अपने बेटे को कहते हैं, तो आप हुक्म दे रहे हैं। लेकिन वो एक ही तरीके से कहेंगे, वो कॉन्टेक्स्ट में किससे बात हो रही है उससे आपको फर्क पता चल जाए। अब हम करेंगे अपनी, यानी मेरी, आपकी और मेरी बात ये हम कर चुके, का, की, कुम, ना वगैरह। इसी तरह लहू, लहुम। फेल माजी यानी आपने किया, ये तो था ना। एक होता है कि आपने किया, ये हम वहां से शुरू कर रहे हैं, आप कर रहे हैं या आप करेंगे नहीं, वो मुजारे में आएगा, वो उस वक्त पढ़ेंगे। अभी हम फेल माजी की बात कर रहे हैं कि आपने किया, मैंने किया। इसके लिए हम वो जो टुकड़े इस्तेमाल करते हैं ना, जैसे वहां पे हु, हुम, का, की वगैरह इस्तेमाल हम कर चुके हैं ज़मायर में। यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे ता। जैसे हम ये उंगली करते थे ना, वहां पे हम इशारा करते थे का, तो फिर हम कहते थे या ये का, ये, तो यहाँ पे ता और तू होगा। ता तू, ता ऐसे होगा और तू ऐसे होगा। इसी तरह तुम और ना, तुम और ना, तो ये 4 ता, तू, तुम, ना, ये याद रखें।
اس سے ہمارا جو فعل ماضی ہے یہ بڑا آسان ہونے والا ہے انشاءاللہ. اچھا اسی طرح جو ہے وہ ہوا فعالا ہم کہتے ہیں تو ہی یا فعالت، یہ اس میں عورت کی بات ہو جائے گی. یہ بھی ہم انشاءاللہ ڈیٹیل میں اس کو کریں گے، آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. ابھی بس اس کو ذہن میں رکھیے کہ فعالہ سے فعالت بن جائے گا تو وہ ایک تا لگ جائے گی اینڈ پہ، تو وہ کیا ہوگا، وہ خاتون کے لیے بات ہو جائے گی. ہوا آپ جانتے ہیں، ہیا آپ جانتے ہیں، تو باقی انشاءاللہ آپ وہ بھی ابھی جان جائیں گے. یہ ایک ٹیبل ہے جی، اور اس ٹیبل کے اندر آپ 6 سیگے دیکھ رہے ہیں، اور آج سے اس 6 سیگوں کو فی الحال آپ ذہن میں قید کر لیں کہ ہم اس کی کافی پریکٹس کی ضرورت ہے. پریکٹس ہم کریں گے بھی اور ان کو سیکھیں گے بھی. جیسے دیکھیں یہ ہم نے ہوا ہم وغیرہ پڑھا اور کا کم وغیرہ پڑھا، اسی طرح نا پڑھا، اس کے بعد ہی پڑھا. اسی طرح اب ہم کیا کریں گے، ہم بات کریں گے فعالا. فعالا یہ آپ 3 علیحدہ علیحدہ کر کے پڑھیں گے. فعالا تو فعالا اشارہ وہی ہوگا، یہ فعالا میل کے لیے ہے، مذکر ہے فعالا، کیونکہ اس میں اینڈ پہ تا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیں فی الحال. تو فعالا فعالا اس نے کیا، ایک ہے. فعلو ان سب نے کیا. فعلا فعلو، اور جب ہم کہیں گے کہ تم نے کیا یا آپ نے کیا تو پھر ادھر یہ اشارہ آئے گا ہمارا فعلتا. فعلتا آپ نے کیا، بیسیکلی تم نے کیا، ایک سنگولر ہم مرد کی بات کر رہے ہیں. فعلتا فعلتو، جب کہیں نا میں نے کیا تو یہ تو ہوگا، یعنی اس میں تو میں ہے. فعلتو میں نے کیا. فعلتم تم نے کیا، یعنی تم سب نے کیا بیسیکلی، یہ اب جمع کا صیغہ ہے. اور پھر فعلنا ہم سب نے کیا. تو ایک دفعہ میرے ساتھ پلیز پریکٹس کیجیے، بے شک مائک اپنے آن کر لیجیے تھوڑی دیر کے لیے، اور ایک دفعہ میرے ساتھ پریکٹس کریں گے اس ٹیبل کی. فعال فعلا فعلو فعلوا فعلتا فعلتا فعلتو. فعلتو میرے ساتھ فعلتم فعلتم فعلنا. فعلنا ایک دفعہ پھر فعالا فعالو فعل فعلوا فعلتا فعلتو فعلت فعلتم فعلت فعلتم فعلنا. فعلتم فعلتم فعلنا فعالا اس نے کیا. فعل اس نے کیا. فعلو ان سب نے کیا. فعلوا ان سب نے کیا. سب نے کیا. فعلتا آپ نے کیا. فعلت آپ نے کیا. فعلتو میں نے کیا. فعلت میں نے کیا. فعلتم آپ سب نے کیا. فعلتم آپ سب نے کیا. سب نے کیا. فعلنا ہم سب نے کیا. فعلنا ہم سب نے کیا. ایکسلنٹ. مائک اپنے بند کر لیجیے، آگے چلتے ہیں جی. اب وہی حل ہم بہت دفعہ یہ جو ہے کوشچن والا حل کیا یہ ہم پریکٹس کر چکے، تو اب ہمارے لیے ایزی ہے. حل فعالا یعنی کیا مطلب ہوگا اس کا، کوئی ایک بتائیں گے؟ حل فعالا، حل فعالا کیا مطلب ہوگا اس کا؟ فعالا بھی ہم نے پڑھا اس نے کیا، اب حل اس سے پہلے ہم لگا رہے ہیں کیا مطلب ہو جائے گا؟ کیا اس نے کیا. ایکسیلنٹ، کیا اس نے کیا. حل فعالا کیا اس نے کیا. نام فعالا، نام فعالا ہاں اس نے کیا. حل فعلو کیا ان سب نے کیا. نام فعلو ہاں ان سب نے کیا. حل فعلتا اس کا جواب کیا ہوگا؟ اشارہ کدھر ہوگا؟ جی جی کیا تم نے جی حل فعلتا جواب دیجیے اس کا. کیا تم نے کیا. نام جی فعل گیا. فعلتو نام فعلتو. دیکھیں تا ہے تمہارے لیے، تو ہے میرے
लिए, ये याद रखना है। वैसे उर्दू में तो तू ऐसे होता है ना, लेकिन यहाँ पे तू ऐसे है। तो हल फालता नाम फाल तू, मैंने किया। जब आपसे पूछा जाएगा ना क्या आपने किया, आप कहेंगे हाँ मैंने किया। तो हल फालता नाम फाल तू, क्या आप सब ने किया, यानी हल फाल तुम, इसका जवाब क्या होगा? नाम जी नाम फालना। फालना, नाम फालना, बिल्कुल इशारा ऐसे होगा। तो क्या ये इजी है जी? फ़अला, फ़अलू, फ़अलता, फ़अलतू, फ़अलतुम, फ़अलना, ये वो जो टेबल है पीछे, इसको आपने याद करना है, ये जो दोबारा से आ गया। और ये याद रखिए, ये जो एरोप्लेन यहाँ पे दिखा रहे हैं, टेक ऑफ कर रहे हैं, तो ये जो जब आप फेल के साथ ये वाले एक्सटेंशंस देखेंगे, ता, तुम, तू, ना और वाव, वाव जब लगाएंगे तो उसके साथ एक अलिफ का इजाफा कर देते हैं। तो जब ये एक्सटेंशन फेल के साथ देखेंगे आप, तो ये आप प्लेन टेक ऑफ कर रहा है, यानी जब प्लेन टेक ऑफ करता है तो पीछे आप उसकी दुम देख रहे होते हैं, इसका मतलब कि गया। तो यहाँ से याद रखें कि जब ये टुकड़े आएंगे, वाव, अलिफ, ता, तुम, तू, ना, तो इसका मतलब कि पास्ट की बात हो रही है, प्लेन गया, उसकी दुम नजर आ रही है। ठीक है, तो ये एक पहला सेट हमने फ़आला, फ़आला उसने किया, फतह, अब ये जो फतह है उसने खोला, फ़आला उसने किया, फतह उसने खोला, जआला, जआला उसने बनाया। ये ज़हन में रख लीजिए, इनके मतलब आपको पता होने चाहिए, बड़ा इजी है जी। फ़आला, फतह, जआला, और ये बहुत दफा कुरान पाक में आपको मिलेंगे। तो उसने किया, उसने खोला, उसने बनाया, और इसकी हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये आप देखिए कि जैसे रॉ मटेरियल होता है ना, रॉ मटेरियल को जिस सांचे में डालते हैं ना, तो उस सांचे से वैसे डिजाइन निकल आता है। तो अगर हम कहते हैं जी कि फा अला के डिजाइन पे कोई लफ्ज बना दें, तो यहाँ पे आप देखें कि फा आ ला की जगह जब आप जा आ ला कर देंगे तो इसका मतलब चेंज हो जाएगा। यहाँ चेंज क्या हो रहा है, सिर्फ एक जीम लग रहा है। ठीक है, तो फा अला उसने किया, और जा अला उसने बनाया। इस तरह के बहुत सारे अल्फाज आप इसी तरह आपको मिलेंगे। तो जैसे हमने किया कि उसने किया कि फ़ाला, फ़ालू, फ़अलता, फ़अलतू, फ़अलतुम, फ़अलना। अब आपको पता है कि ये फा आ ला बेसिक रूट वर्ड्स ये हैं, फा आइन लाम, आगे एक्सटेंशंस हैं। ठीक है, अब जब आपको कोई कहेगा कि अच्छा ये फ़अलता जो है इसमें रूट वर्ड्स क्या है, तो आप फौरन पहचान जाएंगे, आप कहेंगे ये ता तो एक्स्ट्रा होता है, ये ता तुम्हारे लिए होता है, तो बाकी रह गया फा आ ला, तो यही रूट वर्ड है। ठीक है, अगर वो कहेगा फ़ालू में क्या है, आप कहेंगे ये तो वाव अलिफ तो उन सब के लिए लगा होता है, बाकी रह गए तीन, और तीन ही होते हैं, वो फा आ ला है, तो ये हमारा वो बन जाएगा फा आइन ला। तो बड़ा इजी है जी। तो ये अब आप देखें, ये फा की जगह सिर्फ ये जा लगा दें, फा जा, फा जा, उसने बनाया या उसने किया, उसने बनाया, उसने किया, उसने बनाया, ये फर्क है जी। तो फाला जाला, तो उसी पैटर्न में वो टेबल भी बन गया। तो हम कह रहे थे फाला, अब ये कह रहे जाला, फालू, फालू, जालू, और इसी तरह फालता, जालता, फालतू, जालतू, जालतुम, फालतुम, फालतुम, और जालतुम, और इसी तरह फ़अलना और जालना। तो ये तो बड़ा इजी हो गया जी, ये फा और जा लगाया और काम हो गया। तो अब ये जो जैसे हमने फ़अला का टेबल किया था, एग्जैक्टली उसी तरह ये भी कि जाअला, जाअलू, जाअलता, जाअलतू, जाअलतुम, जाअलना। उसी तरह हमने पूछा था कि हल फ़अला, अब हम पूछ रहे हैं कि उसने किया नहीं, हम पूछ रहे हैं हल जाअला, क्या उसने बनाया? नाम जाअला, हाँ उसने बनाया। हल जालू, नाम जालू, हल जालता, नाम जालतू, हाँ मैंने बनाया है। हल जाल तुम, क्या तुम सबने बनाया है? नाम जालना,
جی ہم نے بنایا. اسی طرح تیسرا ٹیبل آ گیا جی. تو فا لا تھا، جا لا تھا، فاتح ہے. وہی پیٹرن ہے، وہی آپ کو سیکوینس نظر آ رہی ہوگی. فاتح، جا لا اور فا لا. فاتح اس نے کھولا. اب آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ یہ جتنے بھی آپ نے دیکھے نا تینوں کے تینوں حروف کے اوپر زبر آ رہی ہے. فا لا، جا لا، فاتح. اس کا مطلب ہے کہ یہ کیا ہے؟ یہ پاسٹ ہیں، یہ پاسٹ ٹینس ہیں، سارے گزر چکے ہیں، یہ ماضی ہے، فعل ماضی کی بات کر رہے ہیں. تو جب بھی آپ دیکھیں فاتح تینوں پہ زبر، آپ نے ہاں یہ تو ماضی کی بات ہو رہی ہے. تو فاتح اس نے کھولا، سوری فاتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا تم نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. اب ایزی طریقہ کیا ہے جی؟ آپ فعلا کا جو ٹیبل ہے وہ آپ یہ 6 یاد کر لیں، اور پھر اس کے جو فا، عین اور لام، یہ جو 3 لیٹرز ہیں، اس کی جگہ آپ چینج کریں، جا لا چینج کریں، تو وہ آپ کو صرف فا چینج کرنا پڑے گا. فا کی جگہ جا لگائیں گے تو جالا بن جائے گا. ہاں فاتح میں آپ کو چینج کرنا پڑے گا، وہاں پہ فا لا ہے تو آپ فاتح چینج کر دیں گے، باقی تو وہی ہے. تو آپ کو بس یہ پتا ہونا چاہیے کہ فیل کرنے کو ہم کہتے ہیں اردو میں بھی کہ ہم نے فیل. تو فعلا اس نے کیا، جعلا بنانا، ٹھیک ہے، یہ آپ یاد رکھ لیں کہ جعلا کا مطلب ہوتا ہے بنانا. فتح کا مطلب ہوتا ہے کھولنا. فتح کسی کو نصیب ہو نہیں تو وہ بھی کھولتا ہی ہے نا، کہ اس نے فتح حاصل کر لی، اس نے یعنی وہ جو بریک لگی ہوئی تھی توڑ دی اس کو. تو دوسروں کو بھی سکھائیں گے، یہ آسان سا ہے. حضرت عبداللہ بن بصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسلام کے احکام تو میرے لیے بہت ہیں، بس آپ مجھے ایسی بات بتائیے جس کو میں مضبوطی سے پکڑ لوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہے. تو لا الہ الا اللہ انسان کو یاد رکھنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے قرآن پاک کو آپ کوشش یہ کریں کہ بلند آواز سے بھی پڑھیں، اور یعنی اتنی دھیمی آواز، کم از کم دھیمی آواز میں، تو آپ وسوسوں سے دور رہیں گے. اگر انسان بالکل خاموشی سے آنکھیں بند کر کے یا خاموشی سے دل میں پڑھ رہا ہوتا ہے، جیسے ظاہر سی بات ہے کہ اگر مسجد میں پڑھ رہا ہے تو وہ پھر اونچی آواز میں نہیں پڑھے گا، یا لوگ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ قرآن آہستہ آواز میں پڑھیں گے. لیکن کہیں آپ اکیلے صبح ٹائم ملے اٹھے، قرآن پاک کو تھوڑی سی ایسی آواز میں کہ آپ کے اپنے کانوں میں پڑھی ہو، تو بڑا اس کا لطف ہوتا ہے، اور شیطان مردود بھی پھر بھاگ جائے گا. تو اللہ کا ذکر کریں جی راستوں پر چلتے ہوئے. اگر آپ دیکھیں کہ آپ راستے پہ چل رہے ہیں اور اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، ایک نئی گاڑی گزر جاتی ہے آپ کے پاس، تو آپ کا ذہن جو ہے وہ بھٹک جاتا ہے اور شیطان آپ کو ذکر سے دور کر دیتا ہے. یعنی یہ انسان کو یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ انسان جب ذکر تو کر رہا ہوتا ہے، بہت ساری اٹریکشن دنیا میں، اور وہ شیطان ان اٹریکشن کو یوز کرتا ہے اور انسان بھولتا ہے چیزیں. تو اگر آپ آواز والی تلاوت یا ذکر کر رہے ہوں تو تھوڑی دیر کے لیے ہو سکتا ہے کہ دماغ دائیں بائیں جائے، لیکن پھر واپس آ جائے. لیکن اگر اپنے ہی اندر دھن میں لگے ہوئے ہیں تو وہ ڈسٹریکشن آسان ہوتی ہے. الحمدللہ جی، ہم لوگوں نے آج سبق نمبر 9 کے اختتام تک 102 الفاظ سیکھ لیے جو قرآن پاک میں آلموسٹ 28,000 بار آئے جن کی ریپیٹیشن ہوئی. تو 28,000 کا ٹارگٹ ہم نے اچیو کر لیا ہے، اور الحمدللہ ہم اپنا جو 50% ٹارگٹ تھا اس سے اوپر چلے گئے. 41,000 کچھ ہم نے سیکھنے ہیں، اور 27,900 ہم کراس کر چکے. تو آپ سب کو مبارک ہے اس پہ کہ آپ لوگ ماشاءاللہ اپنی 50% اچیومنٹس آپ نے کر لی ہیں. رب زدنی علما، قرآن پاک پڑھیں، دیکھ کے بھی پڑھیں اور زبانی بھی پڑھیں. پاکٹ کارڈ، پھر میں آپ کو ریمائنڈ کرا دوں، ووکیبلری بہت ضروری ہے. بات کریں کورس کے بارے میں ساتھیوں سے، نماز کے مختلف صورتوں پہ لوگوں کو سکھائیں.
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔